ज़माना अपनी रफ्तार से चलता रहता है, तारीख बनती और बिगड़ती रहती है, लेकिन कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनके नक्शे कदम पर आने वाली नस्लें चलती हैं। ऐसी ही एक बुलंद शख्सियत के मालिक थे मौलाना आज़ाद। 16वीं सदी में मौलाना आज़ाद के आबाओ अजदाद पहले मुग़ल बादशाह बाबर के ज़माने में अफ़गानिस्तान के शहर हिरात से हिंदुस्तान आए थे। बादशाह अकबर के ज़माने में मौलाना जमालुद्दीन और बादशाह शाहजहां के ज़माने में मोहम्मद हादी आला ओहदे पर फाइज थे। 1707 में बादशाह औरंगज़ेब के इंतकाल के बाद मुग़ल ताकत बस नाम की रह गई थी और तिजारत करने आई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तानी रियासतों पर कब्ज़ा कर लिया। 1857 में हिंदुस्तानियों में, चाहे वो राजा हो या किसान, हिंदू हो या मुसलमान, आज़ादी पाने के लिए एक ऐसा जज्बा पैदा हुआ कि उसने हिंदुस्तान की इत्तेहाद के मरकज़ मुग़लों को वापस लाने के लिए बगावत का रूप ले लिया। उस दौरान मुग़ल बादशाह थे बहादुर शाह जफ़र। अंग्रेज़ों ने हिंदुओं और मुसलमानों को एक दूसरे के ख़िलाफ़ करने की बड़ी साजिश की, पर कामयाब ना हो सके। पर बगावत नाकामयाब रही और ईस्ट इंडिया कंपनी से बरतानिया की सरकार ने हुकूमत अपने हाथ में ले ली। इस दौरान मौलाना आज़ाद के वालिद मौलाना खैरुद्दीन मक्का चले गए और वहाँ सुकूनत इख्तियार की। नवंबर 1888 को मौलाना आज़ाद पैदा हुए। उनका नाम रखा गया फिरोज बख्त मुईउद्दीन अहमद अबुल कलाम। जब मुईउद्दीन बहुत छोटे थे, मौलाना खैरुद्दीन अपने पैर के इलाज के लिए अपने ख़ानदान के साथ मक्का से कलकत्ता आए और यहीं बस गए। जब उनके वालिद मक्के से लौटकर हिंदुस्तान आए, तो मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि मौलाना की उम्र 2 साल से 6 साल के बीच में रही होगी। 10 साल की उम्र में फिरोज़ ने कुरान शरीफ की तालीम मुकम्मल कर ली, कुछ सूरे ज़बानी हिफ्ज कर लिए। मौलाना खैरुद्दीन ने बेटों और बेटियों की भी तालीम का ख़ास ख्याल रखा। हाँ, तो बच्चों में बता रहा था कि इस्लाम बहुत अजीम और पाक मज़हब है। इसमें वतन के लिए ख़ास तौर से कहा गया है कि अपने वतन के साथ हमेशा वफादार रहो, कभी धोखा मत करना, क्योंकि मुनाफिकीन की इस्लाम में कोई जगह नहीं है। और ये भी कहा गया है कि बग़ैर किसी मज़हब की तफरीक के अपने भाइयों के साथ प्यार मोहब्बत करो, क्योंकि प्यार मोहब्बत का जज्बा सबसे बड़ा है। सबसे बड़ा मज़हब जो है इंसानियत है, और इस्लाम भी इंसानियत के बारे में ही बताता है। एक बात और याद रखो, हर तरह से हर वक्त अपने मुल्क की खिदमत के लिए तैयार रहो। इस्लाम में इसलिए वतन को बहुत ऊपर कहा गया है, और मैं तुम लोगों से भी कहता हूँ कि अपने वतन की ऐसी खिदमत करो कि एक नज़ीर बन जाओ, लोग रहती दुनिया तक तुम्हें याद रखें। समझ में आ रही है ना बात? जी। हाँ मोहिउद्दीन, कुछ पूछना चाहते हो? जी अबू जान, आप मुझे एक बात बता सकते हैं कि मैं अपने मुल्क की खिदमत कैसे करूं? बेटा मोहिउद्दीन, ये तो आपको सोचना है कि आप कैसे खिदमत करेंगे। इसके बहुत सारे रास्ते हैं, जैसे मैंने बताया, अपने बरादराने वतन से प्यार मोहब्बत से रहो, ये भी एक मुल्क की खिदमत है। और बाहर के दुश्मनों से अपने मुल्क की हिफाजत करो, अगर वो आए तो उनसे बगावत करो, उनसे लड़ो, उनको दूर भगाओ, उनको उखाड़ फेंको यहाँ से। समझे? जी। शब खैर। शब खैर। अबू जान, अब बहुत रात हो गई है, अब आप सो जाइए। कितना ख्याल रखते हो तुम मेरा अबू नसर, सही मायनों में मेरे जानशीन।
अल्लाह तुम्हें इसकी जजा दे। मौलाना, सर सैयद कहते हैं कि हम मुसलमानों को अंग्रेजी जबान सीखनी चाहिए, इस पर आपकी क्या राय है? ला हौल वला कुव्वत मियां, ये ख्याल आपके जहन में कैसे आया? अरे आपको तो पता ही है कि सर सैयद की अंग्रेजों से वाबस्तगी है। बहरहाल इस बात से किसी को इनकार नहीं हो सकता कि गोरों से खिताब लेने के बाद उनकी जुबान और उनकी हुकूमत की वकालत करते हैं। अरे अरे हम मुसलमानों को अंग्रेजी जुबान और माशरत से कोई सरोकार नहीं रखना चाहिए, ये हमारे मजहबी रिवायात के खिलाफ है, खतरा है इससे हमें। अब 1857 में हमने बगैर किसी मजहबी तफरीक के इन अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने की कोशिश की थी। हाय अफसोस, मगर आज भी हमारे पठान बगावत कर रहे हैं। और देवबंद के मदरसे को देखिए, 1857 के बागी मुसलमानों का ही खोला हुआ है, और वहां हमारे मुल्क की आलीशान जुबान संस्कृत पढ़ाई जाती है, और हमें इस पे फख्र है। और आपकी अंग्रेजी जुबान उस मदरसे के दरवाजे से कोसों दूर खड़ी है, एक यतीम यसीर की तरह। और क्यों ना हो, अपनी बरसों पुरानी तहजीब को हम अंग्रेजों के हवाले कर दें। मियां, उस अंग्रेजी जुबान को सीखना जिन्होंने हमें गुलाम बनाया है, इससे बड़ी तौहीन की बात हमारे लिए हो ही नहीं सकती। पर मौलाना, जहां तक मुझे मालूम है, सर सैयद, मेरा मतलब है जनाब सैयद, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के खिलाफ नहीं है। वो चाहते हैं कि हम मुसलमान भी अपने हिंदू भाइयों की तरह आज के जमाने यानी जदीद तालीम हासिल करें, और साथ साथ अपने दीन की बुनियाद को भी कायम रखें, नहीं तो हम हिंदुओं से पिछड़े रह जाएंगे। सैयद साहब फरमाते हैं कि मुसलमान फिलहाल जदीद तालीम पर ध्यान दें, तभी तो आगे चलकर सही मायने में हम हिंदुओं के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आज़ादी के लिए लड़ सकेंगे। इसीलिए वो फिलहाल अंग्रेजी हुकूमत से वफादारी की बात करते हैं, जिससे कि हमारे लिए जदीद तालीम हासिल करने के वास्ते जामिया वगैरह खुल पाएं। तो भुला दें अपने मजहब को। मौलाना, अंग्रेजी तालीम हासिल करने से ना तो हिंदू अपना मजहब भूले हैं और ना ही जनाब सैयद, हम तो आपके कदमों में हाजिर होते हैं दीनी तालीम हासिल करने के लिए। आखिर आप हमारे नक्शबंदी सिलसिले के इतने बड़े मौलाना हैं, तो अपने मजहब को भूलने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। अब बेहतर यही होगा कि आप तशरीफ ले जाइए, और जब हमारी बात पर यकीन आ जाए तो वापस आ जाना, वरना नहीं। मौलाना, मेरा मकसद आपको कतई परेशान करने का नहीं। आप तशरीफ ले जाइए यहाँ से। अरे शुभ्रो, तो तुम कब तशरीफ लाए? यही कुछ 2-4 घंटे हो गए होंगे। क्या? मैं मजाक कर रहा हूँ, मैं अभी अभी आया हूँ। हमेशा की तरह मजाक करते हो। अच्छा तशरीफ रखो। जरा ये तो बताओ, स्कूल में तुम नया क्या सीख रहे हो? क्यों, तुम्हारे अब्बू तुम्हें स्कूल भेजने की सोच रहे हैं क्या? अरे नहीं दोस्त, पहले मेरे सवाल का जवाब तो दो। बहुत कुछ, पहले फिजिक्स थी, अब केमिस्ट्री आ गई है, पहले सिर्फ अंग्रेजी भाषा थी, अब अदब भी आ गया है, और तो और पॉलिटिकल साइंस भी आ गई है, यानी नीतियाँ और राजनीतियाँ। अच्छा अच्छा शुभ्रो, तो जरा ये बताओ, क्या तुम सैयद अहमद खान के बारे में कुछ जानते हो? सैयद अहमद खान, द नेम रिंग्स अ बेल। हाँ, नाम तो कहीं सुना है। हाँ, कल ही पिताजी उनका लेख पढ़कर माँ से कुछ जिक्र कर रहे थे। वो कह रहे थे जनाब सैयद अहमद खान बहुत ही तरक्की पसंद ख्यालात के हैं, और तो और पिताजी ये भी कह रहे थे कि सैयद साहब अंग्रेजी हुकूमत से बहुत वफादारी की बात करते हैं, इसलिए सर बना दिए गए हैं। अच्छा शुभ्रो, तो क्या तुम मेरे लिए इन सैयद साहब का लेख ला कर दोगे? हाँ, पर बहुत ही एहतियात से, अब्बा जान को कानों कान खबर नहीं लगनी चाहिए। जानता हूँ, वरना तुम्हारे अब्बा हमारे कान खींच खींच कर हाथी जैसे बना देंगे, है ना?
दोस्त, मैं तुमसे संजीदगी से बात कर रहा हूँ और तुम्हें मजाक सूझ रहा है। तुम्हें तो पता है शुभ्रो, तो हमें घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। बस कभी कभार किताबों की दुकान तक चला जाता हूँ। हालांकि मैं दूसरों के ख्यालात की इज्जत करता हूँ, लेकिन मेरी भी तो कुछ ख्यालात है, उनकी इज्जत करना मेरा फर्ज नहीं है क्या? लेकिन तुम्हें तो संगीत पसंद है, क्या तुम अपने अब्बू के डर से इस ख्वाहिश को कुचल दोगे? मैं अपने अब्बा जान के एक मुरीद से सितार बजाना सीख रहा हूँ। अब्बू जान! शुभ्रो, तो तुम्हें मजाक के सिवाय कुछ और सोचता है? उनके जो खेल थे ना, वो ये खेल नहीं थे कि भाई आंख में चौली या फिर इस तरह से पकड़म पकड़ाई, ऐसे खेल नहीं थे। उनके खेल भी ये थे, खुद को वो अपने एक बॉक्स के ऊपर खड़े होकर, अटैची के ऊपर खड़े होकर ये कहते थे कि मैं तुम सबका लीडर हूँ। हिंदुस्तान के मुसलमानों, मेरी बात सुनो। मेरे दादा परदादा की अकबर और शाहजहां जैसे बादशाहों के दरबार में बहुत इज्जत होती थी। मेरे दादा परदादा बादशाहों से रूबरू होते थे, लोग उन्हें दिल्ली के मौलाना के नाम से भी जाना करते थे। मैं भी दिल्ली का मौलाना हूँ और बहुत दूर से ट्रेन पकड़कर आप सबके पास आया हूँ। अरे, तुम तो कलकत्ता में रहते हो। अरे अरे, धक्का मुक्की ठीक नहीं, मेरी तकरीर सुनने के लिए हर कोई आगे नहीं बैठ सकता। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग हजारों की तादाद में नहीं, लाखों की तादाद में आए हैं। कहाँ है भीड़ मुहिउद्दीन? तुम आए दिन हमें जबरदस्ती बिठाकर अपनी तकरीर क्यों सुनाते हो? अरे, जब तक इसकी तकरीर ना सुन ले, हमें जाने थोड़ा ना देगा। दिल्ली का मौलाना जो ठहरा, अमन बनाए रखे। जब कोई मौलाना अपने मुरीदों से बात कर रहा हो तो बीच में टोका टाके ठीक नहीं। हाँ, तो मैं कह रहा था कि इस्लाम हमें सिखाता है कि हमें एक दूसरे से प्यार मोहब्बत करनी चाहिए, बेशक वो किसी और मजहब या मुल्क का हो, चाहे वो अमीर हो या गरीब। हमें गरीबों का बहुत ही खास ध्यान रखना चाहिए, इसलिए हमारे मजहब में ज़कात पर इतना जोर दिया गया है। ज़कात? ये क्या है? ज़कात नाम है उस हिस्से का जिसे आप अपनी कमाई हुई रकम से अलग करके गरीबों में तकसीम करते हैं। हमारे रसूल पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हम सब बराबर है, इसलिए इस्लाम में ज़कात हर शख्स पर लाजिम किया है, ताकि गरीब को भी रोटी, कपड़ा और सर छिपाने की जगह मिल सके। समझे? मुहिउद्दीन मेरा दोस्त है। अब जलसा बर्खास्त, तालियां बजाओ। अरे बेटा, हर वक्त पढ़ते रहते, कुछ खा भी लिया करो। आप खिलाएंगी तो मैं खाऊंगा। जरूर। अम्मी जान, आप इतना लजीज खाना कैसे बना लेती हैं? ये खाओ। अरे दोस्तों, हर महीने हम अपने गरीब खाने पर एक महाना शहरी नशिस्त का इनेकाद करते हैं। आज के मुशायरे के सदर हैं अली जनाब नजमी साहब। मैं इसकी ताईद करता हूँ। ज़ैनसीब। आज के मुशायरे में शायर हैं अबू नसर और फिरोज बख्त मुहिउद्दीन। भाई अबू नसर, आपने क्या लिखा है? जी मौलाना, एक गजल लिखी जा रही है। और आप मुहिउद्दीन? जी, अभी कुछ अशआर पेश करता हूँ। इरशाद। नश्तर बदल है आह किसी सख जान की, नश्तर बदल है आह किसी सख जान की, निकली सदा तो फसल खुलेगी जबान की। वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या उम्दा मसला कहा। गुंबद अगर है बात तो शामियाना, गुंबद अगर है बात तो शामियाना, गर्द शर्मिंदा कब्र मेरी नहीं साहिबान की। बहुत खूब, शुक्रिया। शाबाश। इस उम्र में इतनी गहराई, दस ग्यारह साल की उम्र के मुहिउद्दीन की अम्मी का इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کی والدہ کا انتقال پر ہمیں بڑا افسوس ہے. آئیے ان کے حق میں دعا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ ان کی مغفرت فرما دے. آمین. یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین. یا اللہ اس بچے کی اس عمر میں اپنی ماں کا سایہ اٹھ گیا, تو اپنی رحمت کا اپنے کرم کا سایہ دے. آمین ثم آمین یا رب. اچھا میں اب چلتا ہوں. استاد محترم آج پڑھائیں گے نہیں؟ بیٹا تم آج بھی پڑھنا چاہتے ہو؟ اتنے گہرے صدمے سے باہر نکلنے کے لیے آپ کی اور تعلیم کی ضرورت ہے. سبحان اللہ, تم سے بہتر شاگرد ملنا ناممکن ہے. آئیے بسم اللہ کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آئیے خان صاحب تشریف رکھیے. اتنی مدت کے بعد ہمارے غریب خانے پر تشریف لائے ہیں آپ. افسوس 5 برس ہو گئے آپ سے ملاقات کیے. زندگی کو الوداع کہنے کا وقت آ گیا ہے, اور آپ سے ملے بغیر قبر میں پاؤں رکھوں گی تو کیسے؟ ہمارے ہوتے ہوئے اتنی مایوسی؟ ہوتے آپ کے چہرے پر بھی جھلک رہی ہے. ہاں میاں کہہ تو صحیح رہے, دراصل میں زندگی سے بیزار نہیں ہوں, میں ہوں انگریزوں سے پریشان. ان کے وزن دار چمڑے کے جوتے ہم ہندوستانیوں کو مسلتے ہوئے کلکتہ سے دلی تک تو پہنچ گئے ہیں, اور اب اس سے بھی آگے خدا کی قسم خون کھولتا ہے. سب کچھ لوٹ لیا انہوں نے ہم ہندوستانیوں کا. میاں خود غرضی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. سونا لے گئے, کوہنور لے گئے, اور اب ہماری اپنی تہذیب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اب دیکھیے نا, مسلمانوں کا ایک طبقہ انگریزی تعلیم لینے پر آمادہ ہے. سوال یہ نہیں ہے کہ انگریز کیا چاہتے ہیں, سوال یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کیا چاہتے ہیں. خان صاحب لگتا ہے آپ کے زخم ابھی بھرے نہیں. ہمارے دادا اور جوان ابا کو 1857 میں توپوں سے باندھ کر ان کے چیتڑے اڑا دیے گئے. میں تو 10-12 برس کا تھا. میں نے اپنی اماں کو بیوہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. امی کی گھٹن میری سانسوں میں سما گئی ہے. اس کی سسکیاں میرے کانوں میں گونجتی رہتی ہیں. انگریز کو کیا فرق پڑتا ہے ہندوستانی مرے یا جیے, وہ تو صرف خون چوسنا جانتا ہے. ہماری مٹی کی روٹی کھاتا ہے, ہم پر بھی ظلم کرتا ہے. مجھے یاد ہے دادا حضور خوش خوش آ کر بتا رہے تھے کہ ہمارا ملک پھر سے ہمارا ہے. بہادر شاہ ظفر ہمارے بادشاہ ہوں گے, ہم ان کا حکم مانیں گے, فرنگی کی نہیں مانیں گے. سب نظارہ بدل گیا. انگریزوں نے بہادر شاہ ظفر کو رنگون بھیج دیا. لکشمی بائی, تاتیا ٹوپے, نانا صاحب, بخت خاں, مولانا صاحب, کیا کبھی پھر سے
ہندو اور مسلمان مل کر لڑے ہیں مولانا صاحب. میاں ہندو اور مسلمان تو آج بھی ساتھ ہیں مگر یہ کمبخت انگریز ہمارے قومی اتحاد کو بکھیر رہے ہیں. بڑے ہی شاطر ہیں یہ. مولانا آپ تو انگریزوں کو نکالنے کی ترکیب بتائیے تاکہ پھر وہی شاندار مغل بادشاہوں کا زمانہ آ سکے. کتنی دردناک کہانی تھی شبیر. تو ہاں انگریزوں کو اپنے وطن سے نکالنا ہی ہوگا لیکن میں ایک دن کیسے ان کی ہی تعلیم حاصل کر کے ان کے میان سے تلوار نکال کر انہیں ہندوستان سے ودا کرنا ہی ہوگا. ٹھیک کہہ رہے ہو دوست. السلام علیکم چچا جان. وعلیکم السلام. صاحبزادے آپ ہی کا انتظار کر رہا تھا. آئیے تشریف رکھیے. کچھ چیزیں آپ کے لیے منگوا کے رکھی ہیں. نوز فرمائیں. جی شکریہ. اور صاحبزادے آج پھر کچھ کتابیں خریدنے آئے ہوں؟ آپ کا کلام پڑھتا رہتا ہوں. کیا خوب لکھتے ہیں. جی شکریہ چچا جان لیکن میں آپ سے ایک ضروری بات کرنے آیا ہوں. آپ تو مصطفی پریس کے مالک ہیں. عربی اور انگریزی سے تو آپ بخوبی واقف ہیں. میں سوچ رہا تھا کہ کیوں نہ آپ اور میں مل کر اخبار نکالیں. آپ کے ارادے تو بہت بلند ہیں صاحبزادے لیکن اخبار نکالنا مذاق نہیں. میں تو کہوں گا پوری سردردی ہے. اب دیکھیے میری نیچے کتابوں کی دکان اچھی خاصی چل رہی ہے. کتابیں اور اخبار بیچنے کے ساتھ ساتھ مجھے پڑھنے کا وقت بھی مل جاتا ہے. لیکن چچا جان اگر ہم اخبار نکالیں گے تو کیا کیا نہیں چھاپ سکیں گے, خاص طور پر بدلتے زمانے کی نئی سوچ جیسے کہ چچا جان آپ کی. مجھے فخر ہے آپ پر لیکن آپ کی عمر ابھی نازک ہے. تھوڑے اور بڑے ہو جائیے پھر زور و شوروں سے اخبار نکالیں گے. لیکن چچا جان ابھی کیوں نہیں, اور ویسے بھی میں اسے اکیلے تھوڑی نہ چلاؤں گا, آپ جیسی شخصیت کے ساتھ ہی تو اسے شروع کروں گا. آپ نہیں مانیں گے صاحبزادے. چچا جان میں یہاں پہ منوانے آیا ہوں, ماننے نہیں. تو پھر ٹھیک ہے, احسان الاخبار نام سے رجسٹریشن فی الحال موجود ہے. کل سے ہی کام شروع کرتے ہیں. اب تو میاں خوش؟ جی چچا جان بہت خوش ہوں. آپ کے لیے کچھ کتابیں منگوائی تھیں. بہت بہت شکریہ. کل حاضر ہوتا ہوں اخبار جو چلانا ہے. جی ضرور ضرور. خدا حافظ. سر سید احمد کی طرف محی الدین کا رجحان بڑھتا گیا. In the beginning, God created the heaven heaven and the earth. محی الدین کیا پڑھ رہے ہو؟ ارے شبروتو لمبے عرصے سے تم مجھے ملنے نہیں آئے ہو, سب خیریت؟ پتا جی نے اچانک فیصلہ کر لیا کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں ہم دارجلنگ جائیں گے. کیا پیاری جگہ ہے. اچھا میں تو کتابوں کے ذریعے دنیا کی سیر کر لیتا ہوں. تمہاری بدولت کچھ سر سید کے مضمون ملے تھے. تمہیں پتا ہے انہیں پڑھنے سے بہت متاثر ہوا, اس حقیقت سے آشنا ہوا کہ جدید سائنس فلسفہ اور ادب پڑھے بغیر کوئی بھی شخص تعلیم یافتہ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے میں انگریزی سیکھ رہا ہوں. یہ دیکھو تین زبان میں بائبل لایا ہوں. یہ تین زبانوں میں بائبل کا کیا قصہ ہے؟ فارسی اور اردو پڑھنا جانتا ہوں, ان کے ذریعے انگریزی الفاظ اور جملوں کو ملاتا ہوں. واہ کیا طریقہ ہے. میں جانتا ہوں اس طریقے سے تم انگریزی زبان سیکھ لو گے. میری مدد چاہیے تو بتاؤ. فی الحال تو نہیں, میں نے جناب مولوی محمد یوسف جعفری سے انگریزی حروف تہجی سیکھی ہے. اب پہلے کتاب منگوائی ہے, اس کے بعد یہ بائبل اور پھر انگریزی اخبار بھی پڑھنے لگا ہوں. محی الدین اتنا پڑھ کر تم کیا کرو گے؟ تم بھی تو اسکول میں اتنا سب کچھ پڑھتے ہو. دوست علم کی کوئی دیوار نہیں ہوتی. ہمارے رسول پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب میں رہتے ہوئے فرمایا ہے کہ اگر علم پانے کے لیے چین تک جانا پڑے تو چلے جانا چاہیے. چاہے چین کے معاشرت اور مذہب بالکل الگ تھے لیکن مجھے سمجھ نہیں آتا
की अंग्रेजी और आज के जमाने की साइंस सीखने में हमारा नुकसान ही क्या है। मैं इस दकियानुसी सोच को कतई नहीं मानता हूँ। इनका मजहब से कोई वास्ता नहीं है, इसलिए मैं खुद को आजाद महसूस करता हूँ। जिस तरह हवा का झोंका मेरे अंदर ताजगी का एक एहसास पैदा करता है, जिस तरह बारिश की बूंदें मुरझाए हुए पत्तों को नई जान देती है, जिस तरह आसमां खुलकर सांस लेता है, जिस तरह परिंदे आजाद उड़ते हैं, मैं भी उसी तरह आजाद होना चाहता हूँ। हवा की तरह, बारिश की तरह, आसमां की तरह, परिंदे की तरह। अपनी सोच रखने वाला, अपनी जिंदगी के फैसले खुद लेने वाला एक आजाद इंसान, एक आजाद इंसान। अरे वाह, आजाद इंसान। वैसे तुम्हारा अंदाज मौसीकी से कुछ कम नहीं। शुभ्रो तो तय है, आज से मैं आजाद नाम से भी और सोच से भी। आज से मुहिउद्दीन कहलाएगा फिरोज बख्त मुहिउद्दीन अहमद अबुल कलाम आजाद। टेडिंग टेडिंग। अस्सलाम वालेकुम चाचा जान। वालेकुम अस्सलाम बेटा, तशरीफ रखिए जी। इन किताबों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, ये बहुत अच्छी किताबें थी। और ये देखिए, मैं कई मुल्क के बेहतरीन अखबार लाया हूँ। शाबाश, किस किस मुल्क के अखबार हैं? मिस्र, तुर्की, ईरान, यहाँ तक कि अमेरिका के भी कुछ बेहतरीन अखबार लाया हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन चाचा जान, इन अखबारों को देख के मुझे एक मसला समझ में नहीं आया। बाकी के इस्लामी मुल्क मगरिबी ताकतों से अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, तो हम हिंदुस्तानी मुसलमान अंग्रेजों के खिलाफ क्यों नहीं खड़े होते? देखो मोहिद्दीन, 1857 में मुगल बादशाह को वापस लाने के लिए हम हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुओं के साथ मिलकर अपनी जान पे खेल गए। बगावत के बाद अंग्रेजी हुकूमत ने खास तौर पर हमारी कौम पे बहुत जुल्म किए, जिसकी वजह से हमारे दिल में अंग्रेजों के लिए और नफरत पड़ गई। इसके नतीजे में हमने अंग्रेजी तालीम से पूरी तरह मुंह मोड़ लिया, लेकिन सर सैयद ने हमारी आंखें खोल दी। चाचा जान, मैं सर सैयद की इज्जत करता हूँ, और मुझे उनकी सबसे अच्छी बात ये लगती है कि उन्होंने कहा है कि हर शख्स का हक बनता है कि वो अपनी सोच पे अमल करे और अपनी जिंदगी को अपने हिसाब से तराशे। लेकिन मैं उनकी इस बात से इत्तफाक नहीं रखता हूँ कि हमें अपनी आज़ादी के लिए नहीं लड़ना चाहिए। फिलहाल तो बरतानवी हुकूमत हम मुसलमानों का इस्तेमाल कर रही है। आज़ादी के खिलाफ उनकी साजिश बस इतनी है कि हिंदुओं और मुसलमानों को अलग करके दोनों कौमों में नफरत फैलाई जाए। जब हमारे हिंदू भाइयों ने 1857 में एक मुसलमान बादशाह को रियासत दिलाने के लिए अपना खून बहाया, तो हमें भी आज़ादी की लड़ाई में हिंदुओं का साथ देना चाहिए, मिलकर अपने मुल्क को आज़ाद करवाना चाहिए। मोहतरम, पुराने पाक में कहा गया है कि इंसाफ के लिए लड़ने वाले को फतह मिलती है। हिंदू तो हिंदुस्तान को छोड़ेगा नहीं, जाना तो फिरंगी को ही पड़ेगा। देखो बेटा, ये तो सोचो कि आज़ाद जमहूरियत में अकलियत के तौर पे, और वो भी तालीमी और माशी तौर पे पिछड़ी हुई कौम के होते हुए, हम मुसलमानों का क्या दर्जा होगा इस मुल्क में। आज़ाद हिंदुस्तान बनने पर मुसलमानों के साथ बदसलूकी नहीं होगी, बशर्ते हम अपने हिंदू भाइयों को आज अपना दुश्मन ना बनाए। इसलिए फिरंगी हुकूमत का साथ नहीं देना चाहिए। ये मुल्क हमारा उतना ही है जितना हिंदुओं का, इसलिए इसे आज़ाद करना हमारा फर्ज। हाँ बेटा, आपकी बात अपनी जगह दुरुस्त है। महज 13 साल की उम्र में मेरा निकाह हो गया, और जब मैं 16 साल का हुआ तो जुलेखा बेगम का मेरे गरीब खाने पर इस्तकबाल हुआ। कितनी खूबसूरत है मेरी जुलेखा बेगम, इनको किसी की नज़र ना लगे। मौलाना आज़ाद के एक मजमून पर हंगामा हो गया और अखबार बंद हो गया। कलकत्ता से मौलवी यूसुफ जाफरी के तआवुन से लिसानो सिद्दीक जारी किया। ये रिसाला भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चला, लेकिन अबुल कलाम आज़ाद की जद्दोजहद जारी रही। उनकी कलम की ताकत मुख्तलिफ अखबारों को कुव्वत व जीनत बख्शती रही। उस फौलादी कलम के मेमार ने उस दौर के बहुत बड़े आलिम मौलाना शिबली नौमानी को अपनी तरफ मुतवज्जा किया। मौलाना शिबली ने 1904 में अबुल कलाम आज़ाद को लाहौर अंजुमन हिमायत इस्लाम में खुसूसी मुकर्रर के तौर पर मदु किया। मौलाना शिबली नौमानी और उनके साथियों को बड़ी मुश्किल से ये यकीन हुआ कि ये 15-16 साल का लड़का वो ही है जिसने अपने अखबार निकाले
और इतने शानदार मजमून लिखे हैं। 1905 में बंगाल में तहरीक आज़ादी का बड़ा जोर था और अंग्रेज़ों ने अपनी फूट डालो और राज करो की पॉलिसी के तहत बंगाल की तकसीम कर दी। मगरबी बंगाल में ज़्यादातर हिंदू थे और मशरक़ी बंगाल में ज़्यादातर मुसलमान। बंगाली हिंदुओं और मुसलमानों के कई तबकों में तकसीम के खिलाफ बड़ा ज़बरदस्त गम व गुस्सा पैदा हुआ और तहरीक आज़ादी कमज़ोर होने के बजाय और भी मजबूत हो गई। कांग्रेस पार्टी में बहुत से तालीम परस्त हिंदुस्तानी थे जो सिर्फ हुकूमत से बातचीत कर अपने मसले को हल करना चाहते थे। उन्होंने भी नाउम्मीद होकर एक आवाज़ में अंग्रेज़ों के खिलाफ सड़कों पर जुलूस और तरके मवालात का रास्ता अपना लिया। न सिर्फ बंगाल बल्कि पंजाब, महाराष्ट्र और जुनूबी हिंदुस्तान में भी अंग्रेज़ों के खिलाफ तहरीक जोर पकड़ने लगी। कई नौजवानों ने हुकूमत के खिलाफ तशद्दुद के रास्ते को अपना लिया। मुझे समझ नहीं आ रहा कि आखिर कुछ लोगों को छोड़कर मुसलमान इस तकसीम से खुश क्यों हैं? अरे वो क्यों नहीं समझते कि फिरंगी ताकत उनका भला नहीं चाहती, वो तो सिर्फ हिंदुस्तानियों पर जुल्म करना चाहती हैं। जब 1857 में मुसलमान हिंदू भाइयों के साथ मिलकर मुल्क की आज़ादी के लिए खून बहा सकते थे, तो आज इन वतन परस्त इनकलाबी गुटों में क्यों नहीं शरीक हो सकते? सुब्रतो, अगर वतन के लिए कुछ नहीं किया तो फिर क्या किया? काश सब मुसलमान तुम्हारी तरह सोचते। अच्छा एक बात बताओ, क्या तुम सचमुच इन इनकलाबी गुटों में शरीक होना चाहते हो? बेशक, इसमें पूछने वाली कौन सी बात है? तुम पर यकीन ना करूं तो फिर किस पर करूं? सुनो दोस्त, मैंने तुम्हें आज तक ये बात नहीं बताई कि पिछले कुछ महीनों से मैं खुद एक इनकलाबी गिरोह में शामिल हो गया। क्या तुम? अरे कहीं हमेशा की तरह मजाक तो नहीं कर रहे हो ना? नहीं दोस्त, सच बोल रहा हूँ। तो फिर तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? मैं भी तुम्हारे साथ शामिल हो जाता। इसलिए नहीं बताया क्योंकि हमारा गिरोह सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं का है। अभी तक उसमें कोई भी मुसलमान नहीं, क्योंकि तुम्हारी कौम के कुछ लोग अंग्रेजों के वफादार जासूस बन गए हैं। इसलिए मेरे गिरोह के साथी मुसलमानों को शक की नजर से देखते हैं। जो इस अंजुमन का मेंबर नहीं उससे ये बातें राज रखना हमारा फर्ज है। लेकिन आज तुम्हारे जज्बात देखकर यकीन हो गया है कि तुम्हें भी इस अंजुमन में शामिल कर लेना चाहिए। हो सकता है अभी वो तुम्हारे मुसलमान होने की वजह से तुम पर शक करें, पर मुझे पूरा यकीन है कि तुम अपनी शानदार तकरीर से उन्हें एतबार दिला दोगे कि तुम भी एक सच्चे देशभक्त हो। मुझे तुम्हारे यकीन पर यकीन है दोस्त, और हमें अपने वतन की मिट्टी का कर्ज मिलकर अदा करना होगा। तो फिर चलो दोस्त। अपने वतन से इश्क है, अपने चमन से इश्क है, जानो तन से इश्क है। नमस्कार चक्रवर्ती बाबू। अरे जनाब अरविंदो जी, आप भी हम मौजूद हैं। मैं अपने साथ अपने एक दोस्त को लेकर आया हूँ जो हमारे घरों में शामिल होने के लिए बेकरार है। अति उत्तम, आदाब। तुम्हारा नाम क्या है? फिरोज बख्त मुहीउद्दीन अहमद अबुल कलाम आजाद। सुब्रतो, ये तुमने क्या किया? तुम्हें मालूम है ना ये मुसलमान लोग फिरंगियों के साथ मिले हुए हैं। हमारे कितने साथियों को तो मुसलमान पुलिस अफसरों ने गिरफ्तार किया है। क्या तो ये भी कोई जासूस हो? हम सबको मरवाओगे क्या? घबराइए मत, मैं उतना ही हिंदुस्तानी हूँ जितना कि आप लोग हैं। और माफ कीजिएगा चक्रवर्ती साहब, मुझे भी इस मिट्टी से बेपनाह मोहब्बत है और अपने वतन की सैकड़ों साल पुरानी मुआशरत पर फख्र है।
मेरा भी खून खौलता है अंग्रेजों के जुल्म देखकर। मैं भी आप सबके साथ आजादी की जंग में शामिल होना चाहता हूँ। सभी इस्लामी मुल्कों में मुसलमान आजादी और जमहूरियत की लड़ाई लड़ रहे हैं, और हमारे वतन में भी 1857 में मुसलमान और हिंदू भाइयों ने कंधे से कंधा मिलाकर आजादी के लिए खून बहाया था, और यह हकीकत है। आज भी मुसलमान तहरीक आजादी में शामिल हैं, और मैं जानता हूँ कि कांग्रेस और आपका रास्ता अलग है, पर वो भी एक वतन परस्त पार्टी है और उसके भी कई बड़े बड़े रहनुमा मुसलमान हैं, जैसे हकीम अजमल खान, जनाब बदरुद्दीन तैयब जी और भी बहुत से मुसलमान। लेकिन हम तुम पर भरोसा कैसे करें? जैसे आप किसी भी नए मेंबर पर यकीन करते हैं, ऐसे ही मुझ पर एतबार कीजिए। मैं भी एक हिंदुस्तानी हूँ, और हाँ, अल्लामा इकबाल एक मुसलमान, उनकी लिखी हुई वतन परस्त नज्म क्या नहीं गुनगुनाते आप लोग? मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। पर्वत वो सबसे ऊंचा, हम साया आसमां का, वो संतरी हमारा, वो पासवा हमारा। आजाद, जितना यकीन हम शुभ्रतों पे करते हैं, उतना ही यकीन हम तुम पर भी करना चाहते हैं। क्या तुम एक क्रांतिकारी की जिम्मेदारी पूरी शिद्दत से अदा कर पाओगे? बेशक, आप मुझ पर एतबार कर सकते हैं। घोष बाबू, मुझे खुद से भी ज्यादा एतबार आजाद पर है। आदाब। चक्रवर्ती बाबू, अमृतसर के एक अखबार से नौकरी का बुलावा आया है। अच्छा, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं वहां जाऊं और अखबार में ऐसे मजमून छापूं जिससे कि आवाम में जोश पैदा हो और वो आजादी की लड़ाई में खुलकर सामने आए। और आजाद अमृतसर चले गए। आजाद जहां भी जाते अपनी छाप जरूर छोड़ते। वहां पे वकील नाम के अखबार के जरिए अपने तरक्की पसंद ख्यालात लोगों तक पहुंचाने के अलावा पंजाब के इनकलाबियों जैसे कि सरदार अजीत सिंह से ताल्लुकात बनाकर आज़ादी की मुहिम को बढ़ावा देते रहे। एडिटर साहब, आपने मुझे बुलाया? जी, खबर दर्दनाक है। आपको इसी वक्त कलकत्ते के लिए रवाना होना है। इसी वक्त? जी। क्या बात है एडिटर साहब? आपके भाई अबू नसर, इन्ना अल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। या खुदा, तूने क्या कर दिया? क्या क्या ख्वाब नहीं देखे थे मैंने अबू नसर के लिए। सही मायनों में मेरा जानशीन था वो। अल्लाह उसकी रूह को तस्कीन दे। अफसोस, इराक से भेजे हुए आखिरी खत में भाईजान ने लिखा था कि वो बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। पता नहीं ये क्या हुआ। तुम्हारे वापस आने के बाद वो रहमान के साथ मूसल के रास्ते गया था। वहां अचानक से बर्फबारी शुरू हो गई। कई कई महीनों तक सख्त सर्दी बर्दाश्त की, पर घर पर इत्तला ना की जिससे हम लोग नाहक परेशान ना हो। बड़ी
मुशक्कत से भाई जान को हिंदुस्तान लाया गया और दफन कर दिया गया। कीजिए। मौलाना ने मिस्र, तुर्की, ईरान और कई मुल्कों का दौरा किया और वहाँ उन इनकलाबियों से मिले जो जमहूरियत के लिए लड़ रहे थे। इससे उनका यकीन पक्का हो गया कि हिंदुस्तानी मुसलमानों को भी अपने मुल्क को एक आज़ाद जमहूरियत बनाने के लिए लड़ना चाहिए। उसी दौरे में पेरिस से लंदन कूच करने से पहले ही पता चला कि वालिद की तबीयत नासाज है। एकदम अपना दौरा मनसूख करके मौलाना आज़ाद वापस कलकत्ता लौट आए। मौलाना, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कितनी बार मना किया है, मेरा हाथ मत चूमा करो। इन्नलिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब हम भी सब यतीम हो गए भाईजान। अब्बू की बहुत याद आती है। अब्बू जान के बाद अब आप ही मुरीदों के पीर हैं। आपा, मुझे ये सब नापसंद है। क्या नहीं पसंद? ये जो अब्बू जान के चाहने वाले, उनके मुरीद हाथ चूमते हैं, अरे हम क्या कोई दरवेश या बुजुर्ग हैं जिनकी इतनी ताजीम अदब की जाए? इसमें परेशान होने की क्या बात है, ये सब तो नस्लों से होता आ रहा है। आपा, ये सब बेतुकी बातें हैं, इनका कोई मकसद नहीं है। अरे आपके बराबर का या आपसे उम्र में बड़ा इंसान आपके कदमों में गिरे? पापा, आप तो मेरे मिजाज को जानती हैं, ये सब मुझसे नहीं होगा। और वैसे भी मेरी जिंदगी का मकसद कुछ और है। शुभ्रतो, आजाद, श्री अरविंदो, श्याम सुंदर चक्रवर्ती और मेरे अलावा बाकी सब। बाकी सब? और सुब्रतो? वो भी शहीद हो गए। क्या? कितनी कुर्बानियां मांगेगी ये मिट्टी हमसे, लेकिन जितनी भी कुर्बानियां मांगे, हमें रोते हुए नहीं हंसते हुए कुर्बान होना है। टूटी हुई हिम्मत तुम्हें देखकर फिर जाग उठती है। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। 100% सच मेरे दोस्त। अब देखना यह है कि हम हिंदुस्तान के काबिल हैं या नहीं। चलो मेरे दोस्त, अपना फर्ज निभाते हैं। चलो। 1906 में फिरका परस्त मुसलमानों ने मुस्लिम लीग नाम की एक सियासी जमात बनाई थी, जिसने मुसलमानों में बरतानवी हुकूमत से वफादारी को बढ़ावा देने को अपना मकसद बताया। जाहिर था कि मौलाना आज़ाद जैसे वतन परस्त मुसलमानों को इस जमात की रहनुमाई करना कतई गवारा नहीं था। मुस्लिम लीग के बारे में कमेंट करते वक्त मौलाना कहते हैं कि और ये मुस्लिम लीग क्या चीज़ है, ये अंग्रेजों की तरफ से दिया हुआ एक नया खिलौना है। नाजरीन, 23-24 बरस के मौलाना आज़ाद ने बहुत गौर व फिक्र के बाद ये फैसला किया कि अपने ख्याल अवाम तक पहुंचाने के लिए अखबार जारी करने के अलावा और कोई चारा नहीं है। चुनाचे जून 1912 में अल हिलाल का पहला नंबर शाया हुआ। अल हिलाल की इशाअत से उर्दू सहाफत का एक नया दौर शुरू हुआ। बहुत
کم وقت میں یہ ہر دل عزیز ہو گیا۔ ہر جگہ وہ اس بات کو کہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیوں ضروری ہے کہ ہم اپنے ملک کو آزاد کرانے کی کوشش کریں، اور کئی جگہ طنز بھی کرتے ہیں وہ کہ مسلمانوں کو انگریزوں نے سوائے ہڈی کا چند ٹکڑے کے اور کچھ نہیں دیا، اور ہم اس کے لیے اپنی آزادی سے سودا کیے بیٹھے۔ مکمل فریڈم کے لیے تم لڑو۔ تو پہلے تو مسلمان جڑ نہیں رہے تھے اس موومنٹ کے ساتھ۔ سر سید کی کا میسج تھا کہ مسلمان تعلیم حاصل کرے، تو وہ کہتے تھے کہ تعلیم حاصل کرو بائی سائڈ بائی سائڈ۔ تو تم ایک تعلیم کے زندہ لاش لیے اپنی گود میں بیٹھے۔ دیز آر یہ ان کے لفظ ہیں، یہی جو آپ کے سامنے یہ الہلال جو ہے اس میں انہوں نے یہ لکھا تھا، اور ایک دم سے ایک آگ سی لگ گئی ان کے اس ریولیوشنری موقف سے۔ 1915 میں الہلال کے نام سے پریس ضبط کر لیا گیا۔ سلام۔ آئیے آئیے اختر میاں، آئیے بیٹھیے۔ ارے ارے رہیں بھی، میں نے منع کیا تھا۔ افسوس انگریزی حکومت نے اتنے اچھے اخبار کا گلا گھونٹ دیا۔ ارے میاں، دل کو مایوسیت کا شکار نہ بناؤ۔ جنہیں روزانہ امتحان دینے کی عادت ہو، ان کے قلم کی سیاہی کبھی نہیں سوکھتی۔ پر اخبار بند ہونے کا مطلب سمجھتے ہو نا؟ جی، اس اخبار کی زبردست کامیابی نے انگریزی حکومت کی کرسی ہلا دی، اور ہلائی بھی ایسے کہ سیدھی آ کر چھاپا کھانے پر گری بجلی کی طرح۔ ہاں، مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ جنگ آزادی میں الہلال نے اپنی جگہ بنا دی۔ بس اب دعا کرو کہ آگے چل کر بھی ہم سب مل کر انگریزوں کی تلواروں کو اپنی سیاہی کے رنگ سے رنگ دیں۔ جی۔ 5 مہینے بعد البلاغ کے نام سے نیا پریس قائم کر کے اسی نام سے اخبار جاری کیا۔ اس لیے حکومت نے مولانا آزاد کو بنگال چھوڑنے کا حکم جاری کر دیا۔ 1915 میں موہن داس کرم چند گاندھی ساؤتھ افریقہ چھوڑ کر ہندوستان واپس آ گئے۔ انہیں کانگریس نے اپنا ممبر بنا کر ان کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے سوراج حاصل کرنے کے لیے ستیاگرہ کا نعرہ دیا، جس کے تحت ایمانداری اور اہنسا یعنی عدم تشدد کے راستے کو اپنانے کی بات کی۔ چھواچھوت اور کم عمر میں شادی کے خلاف بیداری پیدا کی۔ اخبار اور صحافت جیسے اوڑھنا بچھونا ہو گئے تھے آزاد کے۔ اور دوسری طرف سرکار کو یہ ضد تھی کہ آزاد کوئی اخبار نکالنے نہ پائے۔ مولانا صاحب، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ ارے فضل میاں، اب آپ اس گھر کے ایک فرد ہیں، آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں، آئیے بیٹھیے۔ جی شکریہ، میں نے دیکھا آپ لکھنے میں مصروف ہیں تو سوچا خامخواہ خلل ہوگا۔ بہت دنوں سے ایک خواہش تھی کہ وقت کے تقاضے کے مطابق قرآن شریف کا ایک نیا ترجمہ اور تفسیر لکھی جائے۔ سوچا یہاں جو تنہائی اور وقت ملا ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے۔ اب تک 8 پاروں کی تفسیر مکمل ہو چکی۔ کیا ہوا، لگتا ہے آپ کوئی تشویشناک خبر لے کے آئے ہیں؟ جی مولانا، رانچی سے کچھ لوگ آئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ انگریز سرکار آپ کے خلاف سخت کاروائی کرنے والی ہے۔ بھائی، اگر گرفتاری ہو گئی تو ترجمان القرآن کو پورا کرنے کا اچھا موقع مل جائے گا۔ اسلم بھائی کی بات صحیح نکلی، چاروں طرف سے پولیس نے گھر کو گھیر لیا ہے۔ یوں رات میں چور ڈاکو کی طرح آنا، حاکم وقت کے وقار کے منافق نہیں۔ Well, my name's Charles Kjolin. ہمیں اس مکان کا تلاشی لینا ہے۔ اوئے سپوئے، اس گھر کا چپا چپا کونہ کونہ چھان مارو، مولانا کا سارا کتاب سارا کاغذ لے لو۔ مولانا، تمہارے پاس تھوڑا سمے ہے، میں تمہارا باہر انتظار کرے گا۔ اوئے سپوئے، ایک بھی کاغذ نہیں بچنا چاہیے، سب اٹھا چلو۔ آپ ترجمان القرآن کے کاغذات کیوں لے جا رہے ہیں؟ ترجمان القرآن کو جب آپ پڑھیے، اس کمنٹری کو جو مولانا لکھی ہے، کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں رہ جائے گا کہ مولانا کا نیشنلزم، مولانا کا لبرلزم، مولانا کا سیکولرزم، ہر چیز وہیں سے نکلتی۔ کہتے ہیں دین ایک ہی ہے،
شریعتیں الگ الگ ہیں، لہذا دور کے تقاضوں کو پورا کرنے والی چیز کو انہوں نے شریعت کہا، اور جو سناتن سدھانت ہیں، جو ہمیشہ رہنے والے بنیادی اصول ہیں، ان کو مولانا نے دین کہا۔ مطلب یہ جو سارے مذاہب ہیں ان کے بیچ میں کامن یونٹی کیا ہے، بلکہ کامن ٹروتھ کیا ہے؟ کامن ٹروتھ دین ہے۔ انہوں نے سارے مذہبوں کو ایک طرح سے سمیٹا، اور خاص طور سے انہوں نے وید اور پران اور اس میں کیا لکھا ہے اور کیا سملیرٹیز ہیں، اور اسلام میں کیا ہے اور ہندوازم میں کیا ہے اور پرانوں میں کیا ہے اور ویدوں میں کیا ہے، صفحے پہ صفحے میں پڑھتی چلی گئی، اور بار بار اس میں بیچ میں یہ لے کے آئے کہ ہم وطنوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے۔ اسلام کہتا ہے لکم دینکم ولی دین، مطلب تمہارا دین تمہارے ساتھ ہے، میرا دین میرے ساتھ ہے۔ اپنے اخباروں میں ہندوستان کی آزادی کی آواز اٹھانے کی وجہ سے 1916 میں انہیں رانچی کے ایک جیل میں نظر بند کر دیا گیا۔ 1914 سے پہلی عالمی جنگ شروع ہو چکی تھی اور وہ 1918 میں جا کر ختم ہوئی۔ اس دوران عدم تشدد میں یقین رکھنے والے رہنما جیسے کہ لوک مانیہ تلک اور کئی انقلابی اپنے اپنے انداز سے آزادی کے لیے لڑتے رہے۔ مولانا آزاد کی نظر بندی کے دوران ہی 1918 میں جنگ ختم ہونے کے بعد انگریزی حکومت نے ظلم کی انتہا کر دی تھی۔ ہندوستان میں رولٹ ایکٹ لاگو کیا گیا جس سے گورنمنٹ کو یہ اختیار ملا کہ وہ کسی کو بھی 2 سال کی قید دے سکتے ہیں۔ اس ایکٹ کے تحت پریس پر بھی پورا قابو رکھنے کا پروگرام بنایا گیا، بغیر کسی وارنٹ کے گرفتاری کا حق بھی دے دیا گیا۔ اس ایکٹ کے خلاف گاندھی جی کی رہنمائی میں زبردست احتجاج شروع ہو گئے، خاص کر کے پنجاب میں، جہاں ہندوؤں، مسلمانوں اور سکھوں نے ایک آواز میں حکومت کی مخالفت کی۔ اس تحریک کے دوران اس کے 2 بڑے رہنما ستپال اور سیف الدین گرفتار کر لیے گئے، جس کی وجہ سے پنجاب میں ہلچل مچ گئی۔ 13 اپریل 1919 کو امرتسر میں جلیاں والا باغ میں ہزاروں لوگ ان کی گرفتاری کے خلاف ایک میٹنگ کرنے آئے۔ انگریزی حکومت کی فوج نے باغ کی گھیرا بندی کر لی اور پرامن بھیڑ پر گولیاں برسائیں، سینکڑوں لوگوں کی جانیں گئیں اور ہزاروں زخمی ہوئے۔ اس قتل عام کے خلاف پورے ہندوستان میں زبردست غصہ پیدا ہو گیا، ساتھ ہی ساتھ ہندوستان کی مسلمان قوم کے لیے انگریزی حکومت کی مخالفت کرنے کی ایک اور وجہ بھی تھی۔ جنگ میں ترکی کی ہار ہوئی تھی اور ترکی کے سلطان کو دنیا بھر کے مسلمان اپنا خلیفہ مانتے تھے، لیکن جنگ میں برطانیہ سے ہار کے بعد ان کے حالات کمزور ہو گئے تھے۔ ہندوستانی مسلمانوں کی اس تحریک کو خلافت تحریک کے نام سے جانا گیا اور اسے گاندھی جی نے پوری حمایت دی۔ اس وقت یاد رکھیے، پارٹیشن کی کوئی بات نہیں تھی، ہندو مسلمان مل کے جنگ کر رہے تھے، گاندھی جی خلافت موومنٹ کو سپورٹ کر رہے تھے، تو کہیں کوئی اختلاف نہیں تھا۔ رانچی سے رہائی ملنے کے بعد جنوری 1920 میں مولانا آزاد دلی آئے تو حکیم اجمل خان کے گھر پر گاندھی جی سے ان کی پہلی ملاقات ہوئی۔ آئیے آئیے، تشریف لائیے مولانا، تشریف رکھیے۔ آپ سے مل کر بہت خوشی ہو رہی ہے مولانا۔ چمپارن کے کسانوں کو ان کا حق دلانے کے لیے جب میں نے 1916 میں ستیاگرہ کیا تھا تو جواہر لال نہرو سے پوچھا تھا کہ اور کون کون سے آزادی کے سپاہی ہیں بہار میں، تو اس نے آپ کا نام دیا تھا اور بتایا تھا کہ آپ رانچی میں نظر بند ہیں۔ میں نے آپ سے جیل میں ملاقات کی کوشش کی لیکن سرکار نے اجازت نہیں دی۔ چمپارن میں تو آپ نے کمال ہی کر دیا، جواہر لال کو میں اچھی طرح جانتا ہوں، بلکہ ان کے والد پنڈت موتی لال نہرو حالانکہ مجھ سے عمر میں کافی بڑے ہیں لیکن مجھے اپنا محسن مانتے ہیں۔ جلیاں والا باغ سے پہلے موتی لال جی اس بات سے خوش ناخوش تھے کہ جواہر لال نے ستیاگرہ کا راستہ اختیار کر لیا ہے، وکیل ہونے کے ناطے وہ قانونی طور طریقوں کو زیادہ پسند کرتے تھے۔ گاندھی جی آپ بھی تو وکیل ہیں اور جواہر لال بھی،
सो तो है मौलाना, लेकिन जिस कानून से इंसाफ कायम न हो और जिस हुकूमत के कानून इंसाफ के खिलाफ हो उनकी मुखालफत करनी चाहिए, लेकिन तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किए बगैर, क्योंकि तभी सही माने में आप रूहानी तौर से दुश्मन पर फतेह हासिल कर सकते हैं। जी गांधी जी, इस वक्त पूरा हिंदुस्तान आपसे उम्मीद लगाए बैठा है, आप बताइए कि आजादी के लिए हमें क्या करना हो? हुकूमत को कोई अर्जी पेश करने या किसी वक्त के उससे मुलाकात करने की जरूरत नहीं है। हमें चाहिए कि तमाम सरकारी खिताबात वापस मार दें, अदालतों की मुखालिफत करें, तमाम हिंदुस्तानी सरकारी मुलाजमतों से इस्तीफा दे दें और नई बनने वाली कानून साज मजलिसों में शिरकत न करें। आपका क्या ख्याल है मौलाना? जी मैं आपकी इस तजवीज की तायीद करता हूँ। यही वो तजवीज है जिसे तहरीके अदम तआवुन या असहयोग आंदोलन के नाम से याद किया जाता है, जिसमें हर मजहब के लाखों हिंदुस्तानी शरीक हो गए। इस तहरीक की हिमायत में जगह जगह जलसे जुलूस होने लगे। मौलाना आज़ाद बहुत बड़े रहनुमा साबित हुए और उन्होंने मुसलमानों को ये एहसास दिलाया कि इसमें शामिल होना उनका मजहबी फरीजा है। उन्हें इमाम उल हिंद के खिताब से नवाजा गया। मौलाना आज़ाद को ये खिताब महात्मा गांधी ने दिया था, उनकी शख्सियत को देखते हुए दिया था, क्योंकि मेरे अपने ज़ाती ख्याल में मौलाना आज़ाद अपने वक्त की एक ऐसी नायाब शख्सियत रहे हैं जो कि एक तरफ तो एक इमाम होने की सारी जिम्मेदारी इन्होंने निभाई है। इमाम का मतलब होता है लीडर, एक ऐसा लीडर जो दुनिया में और मजहब दोनों के एतबार से एक अपने आप में कंप्लीट शख्सियत था। ये एक ऐसे लीडर थे जो कि लोगों को अपने जहन और अपनी जहनियत के हिसाब से बदलने में कामयाब रहे। इनका एक और भी खिताब है जो कि उतना ही मुनासिब है और वो है सलारे कारमा। ये इनको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अता किया था। कारवां अगर आप गौर करें तो सिर्फ एक जर्नी का ही हिस्सा नहीं है, कारवां का एक बहुत बड़ा हिस्सा कंट्रीब्यूशन है। शायद उसी नज़र से किसी ने कहा था, सर जमीने हिंद पर अकवाम आलम के फिराक, कारवें बसते गए हिंदोस्तां बनता गया। उसी कारवें का एक बहुत अहम सिलसिला मौलाना आज़ाद रहे हैं और ये उसके सालार थे, उसके जिम्मेदार रहे, उसके लीडर रहे। अस्सलामु अलैकुम हजरात। हजरात, मेरा अकीदा है कि हिंदुस्तान के मुसलमान अपने बेहतरीन फराइज तब तक अंजाम नहीं दे सकते जब तक कि वो अहकाम इस्लामिया के मातहत हिंदुस्तान के हिंदुओं के साथ पूरी सच्चाई से इत्तेहाद व इत्तेफाक न कर लें। कुरान दुनिया में दुश्मनी का पैगाम नहीं लाया, ये तो मोहब्बत का पैगाम लाया है, इसलिए मोहब्बत को कायम रखना ज़रूरी है। अगर मुसलमानों के दिलों में आखिरी चिंगारी भी ईमान की बाकी है तो किसी मुसलमान के लिए ये जायज़ नहीं कि वो सुलह या सफाई का हाथ अंग्रेज़ों की तरफ बढ़ाए। मुसलमान बेशक अपने आबाद शहर छोड़कर जंगलों में चले जाएं, वहां सांप बिच्छुओं के साथ सुलह कर सकते हैं, लेकिन अंग्रेजी सरकार के साथ सुलह नहीं कर सकते। सुभाष चंद्र बोस गिरफ्तार, सी आर दास गिरफ्तार, मौलाना आजाद भी गिरफ्तार। मौलाना आजाद का मुसलमानों के नाम पयाम, 30,000 सत्याग्रही जेलों में बंद। आज की ताजा खबर। मौलाना आजाद फरमाते हैं, मैं मुसलमानों से खास तौर पर दो बातें कहूंगा। एक ये कि अपने हिंदू भाइयों के साथ पूरी तरह मुत्तफिक रहें। अगर उनमें से किसी एक भाई या किसी एक जमात से कोई बात नादानी की हो भी जाए तो उसे माफ कर दें और अपनी जानिब से कोई बात ऐसी ना करें जिससे इस मुबारक इत्तफाक को सदमा पहुंचे। दूसरी बात ये कि गांधी जी पर पूरा एतमाद रखें।
और पूरी सच्चाई और पूरी मजबूती के साथ उनके मशवरों पर कारबंद रहें। मौलाना आजाद, आपका हुक्म सर आंखों पर। ऑर्डर, ऑर्डर, अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। मौलाना आजाद हाजिर है। मिस्टर मैजिस्ट्रेट, मैं इस अदालत का वक्त बर्बाद न करते हुए बस इतना कहूंगा कि आज आप और मैं एक बहुत दिलचस्प और इबरत अंगेज तारीख बनाने जा रहे हैं। हमारे हिस्से में ये मुजरिमों का कटघरा है और आपके हिस्से में मैजिस्ट्रेट की कुर्सी। सच तो ये है कि इस काम को अंजाम देने के लिए वो कुर्सी उतनी ही जरूरी है जितना कि ये कटघरा। तो आइए इस यादगार काम को जल्द खत्म कर दें। आने वाला वक्त हमारे इंतजार में है। अभी कुछ दिनों तक ये काम जारी रहेगा, यहां तक कि एक नई अदालत का दरवाजा खुल जाएगा और वो अदालत खुदा के कानून की अदालत होगी और वक्त उसका जज होगा और वही फैसला लिखेगा और उसी का फैसला आखिरी फैसला होगा। मौलाना आजाद की जय। महात्मा गांधी की जय। मौलाना आजाद की जय। महात्मा गांधी की जय। मौलाना आजाद की जय। ऑर्डर, ऑर्डर, क्या यही आपका आखिरी बयान है? मैं सत्याग्रही हूँ, इस अदालत की कार्रवाई में हिस्सा नहीं ले सकता। ये मेरा तहरीरी बयान है। हमें उर्दू पढ़ना नहीं आता, पेशकार तुम सुनाओ। पढ़ता हूँ हजूर। मैंने बिल्कुल कहा था मौजूदा गवर्नमेंट जालिम है। अगर मैं ये ना कह सकूँ तो क्या कहूँ? मुझसे ये उम्मीद क्यों की जाए कि मैं स्याह को सफेद कहूँ? हमारे फर्ज के सामने बस दो ही राय हैं, या तो गवर्नमेंट नाइंसाफी से बाज आ जाए और अगर बाज नहीं आती तो मिटा दी जाए। आज़ादी हमारा पैदाइशी हक है। कोई इंसान या इंसान की गढ़ी हुई नौकरशाही यह हक नहीं रखती कि खुदा के बंदों को गुलाम बनाए, उन पर हुक्म चलाए। बस इसीलिए मैं मौजूदा हकूमत को जायज़ नहीं मानता और ये मेरा इंसानी फ़र्ज है कि इस गुलामी से मुल्क व कौम को निजात दिलाऊं। गांधी जी की सरबराई में जो रेजोल्यूशन मंजूर हुआ था उसमें कहा था कि मुसलमानों के लिए अंग्रेजी फौज और पुलिस की नौकरी नाजायज है। ये मैंने तैयार किया। मैंने पिछले दो सालों में गांधी जी के साथ और अकेले तमाम हिंदुस्तान का दौरा किया। कोई शहर ऐसा नहीं जहां मैंने ये बातें ना कही हों। अगर ये जुर्म था तो मैंने लगातार ये जुर्म किया है। मैंने पिछले कई सालों से इस जुर्म के सिवा कोई और काम किया ही नहीं। हालांकि गांधी जी ने अहिंसा यानी अदम तशद्दुद पर बहुत जोर दिया था, पुरअमन लोगों पर पुलिस की लाठियां और गोलियां चली, जिसकी वजह से कुछ लोग अपने आप को अदम तशद्दुद के दायरे में नहीं रख पाए। उत्तर प्रदेश के एक गांव चौरी चौरा में गुस्से में आकर कुछ लोगों ने पुलिस थाने में आग लगा दी, जिसकी वजह से गांधी जी ने असहयोग आंदोलन यानी तहरीक अदम तआवुन को बंद कर दिया। गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया और कांग्रेस में दो तरह की सोच रूनुमा हुई। देशबंधु चितरंजन दास जैसी सोच रखने वाले लोग चेंजर्स कहलाए, दूसरी तरफ सरदार पटेल जैसी सोच रखने वाले लोग नॉन चेंजर्स कहलाए। जनवरी 1923 में मौलाना आज़ाद रिहा हुए और उन्होंने देखा कि कांग्रेस को इन दो गिरोहों में तकसीम होने का खतरा है। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम अस्सलाम। अरे आइए आइए जवाहर, कैसे भाई? मौलाना मुबारक हो आपको, आप कांग्रेस के सबसे कम उम्र के सदर बन चुके हैं, सिर्फ 35 साल के सदर। शुक्रिया जवाहर। जवाहर, मेरा मानना है कि हिंदुस्तान के लिए बहुत जरूरी है कांग्रेस का एकजुट रहना। कांग्रेस की तकसीम हरगिज नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। इन दोनों अलग अलग ख्यालात के दलों को साथ रखने के लिए आपको कोई तरकीब निकालनी होगी। और हाँ, आप जैसे इस्लाम के इतने बड़े आलिम का सिर्फ और सिर्फ अपने काबिलियत के दम पे कांग्रेस सदर बन जाना मजहबी गैर जानिबदारी का एक बहुत बड़ा सबूत है। जी, और फिर अब के मुस्लिम सूबों में स्वराज पार्टी की कामयाबी इस बात का सबूत है
پہلے سے کہیں زیادہ مسلمان کانگریس کے ساتھ ہیں. جی ہاں, اور وہ بھی آپ کے اخبار الہلال کی بدولت. ارے دوست, اتنی تعریف بھی اب مناسب نہیں. حضرات, آج یہ پہلا موقع ہے کہ میں اس بارے میں زبان کھولتا ہوں. اس اختلاف نے جو دو جماعتیں قائم کر دی ہیں, ان دونوں میں ہی میرے ایسے احباب موجود ہیں جن کی قابلیت کی عزت ہند میں رہنے والے ہر دل میں ہونی چاہیے. تاہم یہ بات صاف عرض کر دوں, اور سب سے پہلی بات جو میں اس اختلاف کے بارے میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اول روز سے ہی اسے جو اہمیت فریقین کی جانب سے دی گئی ہے, میں اس بات کو کہنے کی جرأت کر سکتا ہوں کہ دراصل ہماری تمام مشکلات کا حل صرف اس ایک غلطی میں چھپا ہوا ہے. چینجر اور نان چینجر کا یہ مسئلہ ہرگز ایسا نہ تھا کہ جس کی وجہ سے ہم اپنا اتحاد, اپنی سرگرمی, اپنا سب کچھ جو ہم نے اب تک حاصل کیا ہے خطرے میں ڈال دیں. میری ناچیز رائے میں ہمارا آئندہ طرز عمل یہ ہونا چاہیے کہ ایک طرف تو ہماری ایک جماعت کاؤنسلوں میں شامل ہو جائے اور دوسری طرف باہر رہ کر سرگرمیاں جاری رہیں. آل انڈیا کانگریس کمیٹی دونوں کی نگرانی کرے. اور باہر کا کام کیا ہو, تعمیری پروگراموں میں ہندو مسلم اتحاد کا کام زوروں شوروں سے شروع ہونا چاہیے. موجودہ حالات ایسے ہیں کہ ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ ہندوؤں کو مسلمانوں سے بچاؤ اور دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کو ہندوؤں سے بچاؤ. اب جب ہندو اور مسلمانوں کی حفاظت کی پکار بلند ہو رہی ہے تو ظاہر ہے یہ بدنصیب ہندوستان کی حفاظت کا ولولہ کب قائم ہو سکے گا. ہندوستان میں کسی ہندو سنگٹھن کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی کسی مسلمان سنگٹھن کی. ہمیں صرف ایک سنگٹھن کی ضرورت ہے اور وہ یہ انڈین نیشنل کانگریس ہے. ہم ایک اور شخص کا ذکر کریں گے اور وہ ہیں محمد علی جناح. جناح انگریزی تعلیم یافتہ تھے اور انہوں نے انگلینڈ سے وکالت پڑھی تھی. وہ کانگریس کے رہنما تھے اور انہوں نے 1905 میں بنگال کی تقسیم کے خلاف آواز اٹھائی تھی. انہیں اس وقت ہندو مسلم اتحاد کا عظیم سفیر کہا جاتا تھا. گاندھی جی کی رہنمائی میں جب کانگریس نے تحریک عدم تعاون کا راستہ اپنایا تو جناح نے کانگریس چھوڑ دی تھی. کانگریس چھوڑنے کی انہوں نے ایک اور وجہ بتائی اور وہ تھی کہ انہیں سیاسی طور پر مذہبی معاملات اٹھانا صحیح نہیں لگتا تھا اور کانگریس نے ان کے حساب سے خلافت کا مسئلہ اٹھا کر غلط کیا تھا. تحریک عدم تعاون کے بعد جب سوراج پارٹی نے چناؤ لڑا تو جناح نے اپنی ایک اور سیاسی جماعت بنائی جس کا نام تھا انڈیپینڈنٹ پارٹی. کیونکہ اس دوران کانگریس نے قانونی راستے اختیار کر لیے تھے, جناح کی انڈیپینڈنٹ پارٹی اور کانگریس کے بیچ رشتے اچھے رہے. پر یہ دیکھتے ہوئے کہ مذہبی سیاست کے ذریعے عوام کو اپنے ساتھ جوڑنا بہت آسان تھا, جناح مسلم لیگ میں زیادہ دلچسپی لینے لگے. 1928 میں برطانوی حکومت نے ہندوستان کے قانون میں تبدیلیاں لانے کے لیے ایک کمیشن بھیجا جس کے لیڈر تھے سر جان سائمن. کمیشن میں ایک بھی ہندوستانی نہیں تھا, اس لیے اس کے خلاف کانگریس, مسلم لیگ اور سبھی پارٹیوں نے جلوس نکالے. ایسے ہی ایک جلوس میں لالا لاجپت رائے شہید ہو گئے. انگریزوں کو دکھانے کے لیے کہ ہندوستانی اپنے لیے اپنے قانون خود طے کر سکتے ہیں, پنڈت موتی لال نہرو کی صدارت میں سبھی ہندوستانی جماعتوں کے نمائندے ایک کانفرنس میں ملے. مسلم لیگ کی طرف سے محمد علی جناح نے پہلی بار فرقہ پرست مانگیں رکھی جن کی کانگریس نے جم کر مخالفت کی. مولانا آزاد اور دوسرے کانگریسی مسلمان رہنماؤں نے صاف صاف ان مانگوں کو غلط قرار دیا.
ये देख कर कि वो अपनी मांगे मनवाने में नाकामयाब रहे, जिन्हा हिंदुस्तानी सियासत छोड़कर लंदन में वकालत करने चले गए। 1929 में कांग्रेस की पंडित जवाहरलाल नेहरू की सदारत में लाहौर में मीटिंग हुई और उसने मुकम्मल आज़ादी की मांग की और उसे पाने के लिए समाजी हुक्मदूली की तहरीक का ऐलान किया, जिसकी शुरुआत महात्मा गांधी ने अहमदाबाद से दांडी नाम के गांव तक पैदल सफ़र करके की। दांडी में उन्होंने समंदरी पानी से नमक बनाकर अंग्रेज़ी हुकूमत का कानून तोड़ा। तहरीक ने जोर पकड़ा और मौलाना आज़ाद ने मेरठ में एक तकरीर की। इस तकरीर की वजह से मौलाना आज़ाद को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया, इस बार 1.5 साल के लिए। 1931 में वॉयसराय लॉर्ड इरविन ने महात्मा गांधी को बातचीत के लिए बुलाया। बातचीत का नतीजा ये निकला कि कांग्रेस ने कुछ अरसे के लिए तहरीक को रोक दिया। गांधी जी को कांग्रेस ने अपना नुमाइंदा बनाकर दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भेजा। कुछ सालों बाद अंग्रेज सरकार ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लागू किया, जिसके तहत हिंदुस्तान के सूबों को काफ़ी आज़ादी दे दी गई और हिंदुस्तानियों को इंतखाब यानी चुनाव के जरिए अपने नुमाइंदों को चुनने का और भी बड़ा मौका दिया। मोहम्मद अली जिन्ना कई सालों के बाद लंदन से वापस आकर फिरका परस्ती के नारे जोरों से लगाने लगे। जब इंतखाबात हुए, मुसलमान सूबों में भी मुस्लिम लीग की शर्मनाक हार हुई। उत्तर प्रदेश में मुस्लिम लीग को कई सीटें मिली और वो भी बहुत हद तक एक गलत फहमी की वजह से। यूपी में काफी भारी तादाद में लोगों ने मुस्लिम लीग की हिमायत की है, क्योंकि उनको ये गलत फहमी हो गई थी कि कांग्रेस मुस्लिम लीग के साथ मिलकर काम कर रही है। जी, और इसी वजह से शायद उन्हें काफी वोट भी मिले। मोहम्मद अली जिन्ना वैसे नहीं रहे जैसे वो कांग्रेस में हुआ करते थे, उनके रवैये में काफी तब्दीली आ गई है। इससे हमें आगे चल के नुकसान भी हो सकता है। बावजूद इसके हम कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में हमें मुस्लिम लीग के साथ इश्तराक करना चाहिए, क्योंकि इससे फिरका परस्ती को कमजोर करने में मदद मिलेगी। जी, मैं भी आपकी इस बात से इत्तेफाक रखता हूँ। लखनऊ गया था और इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि यूपी में मुस्लिम लीग के दो सबसे अहम रहनुमा चौधरी खलीफुज्जमान और नवाब इस्माइल खान, दोनों को वजारत में शामिल करने की ज़रूरत होगी और किसी भी सूरत में 9 में से 7 वजीर तो कांग्रेस के ही होंगे। मुझे लगता है मुस्लिम लीग को एक वजारत देना ही काफ़ी होगा। नहीं, देखिए, ऐसी गलती मत कीजिएगा। दोनों को शामिल नहीं किया तो कोई भी सरकार में शामिल नहीं होगा और मुस्लिम लीग हमारी सख्त मुखालिफ बल्कि दुश्मन बन जाएगी। मेरी बात मानिए वरना कांग्रेस और मुस्लिम लीग का इतिहाद टूट जाएगा। नाजरीन, हुआ वही जिसका डर था। मौलाना आजाद की बात को नजरअंदाज कर दिया गया। कांग्रेस और मुस्लिम लीग का आपसी इतिहाद टूट गया, मुआयदा खत्म हो गया और मुस्लिम लीग कांग्रेस की सख्त दुश्मन बन गई। मेरे मुसलमान भाइयों, कांग्रेस एक सेकुलर कौमी तंजीम होने का दावा करती है, लेकिन हकीकत में वो एक हिंदू तंजीम है जो मुसलमानों पर जुल्म करती है। हाल ही में कांग्रेस इख्तदार के हलकों में फसादात कसरत ले रहे हैं। हमारी रिपोर्ट में कांग्रेस की पोल खोली गई है। कुछ मुसलमानों की मौजूदगी कांग्रेस को कौमी तंजीम बनाने के लिए काफी नहीं है। मुस्लिम लीग बहुत ही अहमकाना इल्जाम लगा रही है। वो क्या सुभाष? मैंने जिन्ना से कहा आप अपने बेबुनियाद इल्जामों को साबित करो और अगर साबित हो गए तो मैं कांग्रेस छोड़ दूंगा। जिन्ना साहब कहने लगे कि मुसलमान कांग्रेस से किसी तरह के इंसाफ या गैर जानिबदारी की उम्मीद नहीं करते। देखिए, हम और हमारे जैसे बेशुमार मुसलमान उन्हें संजीदगी से लेते ही नहीं, लेकिन जो तालीम याफ्ता नहीं है, ना समझ है, उन्हें गुमराह किया जाता है। मुस्लिम लीग ने हिंदू मुस्लिम मुनाफरत के बीज बोए हैं, मुसलमानों को धोखा दिया है और फिर उसके बाद मुजरिम कांग्रेस को ठहराते हैं। ये पार्टी हिंदू महासभा जैसी ही है जो दो फिरकों में नफरत फैलाकर ही जिंदा रह सकती है। आप इन पार्टियों से क्या उम्मीद करते हैं मौलाना? ये पार्टियां अंग्रेजों की बनाई हुई पार्टियां हैं। मौजूदा हालात में कांग्रेस पर फिरका परस्ती के इल्जाम के किसी भी मसले का हल आपको करना चाहिए।
آپ مسلمانوں کے خاص رہنما ہیں, آپ دفاع کریں گے تو کانگریس اپنے آپ کو غیر جانبدار آسانی سے ثابت کر سکتی ہے. کیا عمدہ خیال ہے جواہر جی, مولانا صاحب اس کام کے لیے بہت ہی مناسب آدمی ہیں. دیکھیے, ملک کے اتحاد اور ترقی کے لیے مجھ سے جو کچھ بن پائے گا میں ضرور کروں گا. مولانا آزاد کی شخصیت کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ لوگوں میں بات چیت کے ذریعے اتفاق پیدا کر دیتے. اسی لیے 1940 میں گاندھی جی نے انہیں کانگریس کی صدارت کی ذمہ داری دوسری بار پیش کی. دوستو, 1923 میں آپ نے مجھے اس قومی مجلس کا صدر چنا تھا اور آج 17 سال بعد دوبارہ آپ نے مجھے یہ عزت بخشی ہے. اگر قطب مینار پر آ کر کوئی فرشتہ یہ اعلان کر دے کہ ہندو مسلم اتحاد کی قیمت پر ہندوستان کو جلد سوراج مل جائے گا تو مجھے ایسا سوراج نامنظور ہے, کیونکہ سوراج نہ ملنے سے صرف ہندوستانیوں کا نقصان ہوگا لیکن ہندو مسلم اتحاد ٹوٹنے پر پوری انسانیت کا نقصان ہوگا. آج ہماری کامیابیوں کا دار و مدار 3 چیزوں پر ہے, اتحاد, نظم و نسق اور گاندھی جی کی رہنمائی پر اعتماد. 1939 میں دوسری عالمی جنگ کی شروعات ہو چکی تھی. ایک طرف تھی برطانیہ اور امریکہ جیسی جمہوریتیں اور دوسری طرف تھی فسطائی طاقتیں جیسے کہ جرمنی اور اٹلی. کانگریس پارٹی کی ہمدردی جمہوری حکومتوں کے ساتھ تھی, پر ان کی اولین ترجیح تھی اپنے وطن ہندوستان کو ایک آزاد جمہوریت بنانا. برطانوی حکومت نے بغیر ہندوستانی رہنماؤں کے کسی صلاح و مشورے کے ہندوستان کو جنگ میں شامل کر دیا. اس سے ناراض ہو کر کانگریسیوں نے اپنے اپنے سیاسی عہدوں سے استعفیٰ دے دیا. مولانا کے بہت اصرار پر گاندھی جی 1940 میں نجی طور پر ستیاگرہ کروانے پر راضی ہو گئے. اس کے تحت ان کی چنی ہوئی شخصیات کو تقریریں کرنے پر گرفتاری کے لیے تیار رہنا تھا. اس تحریک میں مولانا آزاد اپنی تقریر کرنے سے پہلے ہی گرفتار کر لیے گئے. دسمبر 1941 میں مولانا آزاد جیل سے رہا ہوئے. دوسری طرف 1940 میں سبھاش چندر بوس, جو تب تک کانگریس چھوڑ چکے تھے, برطانوی پولیس کو چکمہ دیتے ہوئے ہندوستان کی سرحد پار کر گئے. تقریباً 2 سال میں فسطائی طاقتوں کی مدد سے ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے بوس نے ہزاروں کی فوج کھڑی کی جو آزاد ہند فوج کے نام سے جانی گئی. اس فوج میں سبھی مذہبوں کے لوگ شامل تھے. شاہنواز خان اور حبیب الرحمن آزاد ہند فوج کے عظیم رہنماؤں میں سے تھے اور سبھاش چندر بوس نیتا جی کے خطاب سے مشہور ہو گئے. اب تک جناح کی رہنمائی میں مسلم لیگ ملک کی تقسیم کر کے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک پاکستان بنانے کی بات کرنے لگی تھی. ظاہر تھا مولانا آزاد جیسے وطن پرست ہندوستانی مسلمانوں کو یہ قطعی منظور نہیں تھا. جناح بہت زیادہ ایگوئسٹک تھے وہ, اور بہت چاہتے تھے کہ بھئی ان کی بات کو کوئی نہ کاٹے. نہرو سے کچھ زیادہ رائیولری ان کی تھی, تو الٹیمیٹلی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ دکھاؤں گا سب کو کہ واٹ آئی ایم کیپیبل آف, میں کیا کر سکتا ہوں. تبھی سے انہوں نے مسلم لیگ کو جو ہے بڑھاوا دینا شروع کر دیا. حالانکہ گاندھی جی دوسری عالمی جنگ کے دوران انگریزوں کے مشکل حالات کا فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے تھے, پر مولانا آزاد کا نظریہ الگ تھا. ان کا خیال تھا کہ اگر آزادی پانے کے لیے جنگ میں شریک ہونا بھی پڑے تو وہ مناسب ہوگا. اور اسی سلسلے میں کانگریس کے صدر کی حیثیت سے مولانا کی کرپس سے بات چیت ہوئی. مسٹر آزاد, گاندھی جی کو ہندوستان کی آزادی کا سب سے بڑا رہنما مانا جاتا ہے. گاندھی جی اس بات کے مخالف ہیں کہ ہندوستان جنگ میں شریک ہو. دوسری طرف آپ کانگریس کے پریزیڈنٹ ہونے کی حیثیت سے ہندوستان کو اس جنگ میں شریک کرنے کے لیے آمادہ کر سکتے ہیں. بے شک سبھی کانگریسی مہاتما گاندھی کا احترام کرتے ہیں, لیکن اس مسئلے پر مجھے یقین ہے کہ کانگریس اور ملک کے لوگوں کی اکثریت میری حمایت میں ہے. مجھے آپ کی بات سن کے بہت خوشی ملی مسٹر آزاد. کیا آپ اس معاملے میں ایک پالیسی بنانے کو تیار ہیں جس کے تحت ضرورت پڑنے پہ آپ کے ملک کے بالغ اشخاص جنگ میں شامل ہونے کے لیے تیار رہیں؟
لیکن پہلے میں ذرا باقی کانگریس کے رہنماؤں سے صلاح مشورہ کروں گا اور دوبارہ آپ سے اس بارے میں ملاقات کروں گا. شکریہ. مولانا اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر کے کرپس سے دوبارہ ملنے پہنچے. مسرا آزاد, پچھلی بار بھی آپ چائے پی کے نہیں گئے تھے, یا لیجیے آپ کی فیوریٹ چائے. جی شکریہ. تو آپ نے کیا فیصلہ کیا؟ جی میں معافی چاہتا ہوں مگر ہمیں آپ کی تجویز منظور نہیں. کہیں ہندو پریس نے جو میری تجویزوں کی مخالفت کی تھی اس سے تو آپ کے فیصلے پر کوئی اثر نہیں آیا؟ کرپ صاحب, کانگریس ہندوستان کی جماعت, نہ ہم ہندو پریس کے زیر اثر ہیں اور نہ مسلمان پریس کے, لہٰذا آپ ان باتوں کو سوچ کر اپنے ذہن کو اور نہ تھکائیں. مسٹر آزاد, آپ کانگریس کے پریزیڈنٹ ہیں, اس ناطے آپ کو ایک بات کی طرف اور توجہ دینا چاہتا ہوں. جی کون سی بات؟ گاندھی جی عدم تشدد کے لیے جانے جاتے ہیں لیکن ہمارے دشمنوں کا ساتھ دینے والے سبھاش چندر بوس. گاندھی جی عدم تشدد کے پجاری ہیں اور وہ ہمیشہ سے اس پر قائم ہیں اور آگے بھی رہیں گے. اجازت چاہوں گا. ان کے نزدیک اور بھی الجھنیں تھیں, بڑی تو وہ ان الجھنوں کو مانتے تھے جو ان کی پارٹی میں ہی پنپتی تھی, پر ان کو بھی حل کرنے میں مولانا کو قدرت حاصل ہو چکی تھی. نئی تحریک کی شروعات کے لیے بمبئی میں کانگریس کا ایک اجلاس بلایا گیا. یہاں گاندھی جی نے عزم کیا کہ اس بار مکمل آزادی سے کم کچھ اور قبول نہیں کریں گے. کانگریس کے صدر کی حیثیت سے مولانا آزاد نے ہندوستان کا دورہ کیا اور مختلف شہروں, لاہور, دلی, کراچی سے ہوتے ہوئے واپس اپنے گھر کلکتہ آئے. آپ پھر جانے لگے, ذرا تو دم لے لیتے. طبیعت ویسے ہی ٹھیک نہیں ہے. دلی اور لاہور سے آئے, ابھی چار دن بھی نہیں گزرے اور اب یہ بمبئی کا سفر آن پڑا. کیا سفر مخر نہیں ہو سکتا؟ ورکنگ کمیٹی کی میٹنگ ہے, اسے ٹالا نہیں جا سکتا. دوائی لیتے جائیے اور صحیح وقت پہ اس کی خوراک لے لیجیے گا. آپ بھی اپنی دوا لیتے رہیے گا, مجھے آپ کی صحت کی فکر رہتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. چلتا ہوں, خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. اور مولانا کو بمبئی میں بھولا بھائی دیسائی کے گھر سے گرفتار کر لیا گیا. ساتھ ہی الگ الگ مقامات سے گرفتار کر کے پنڈت جواہر لال نہرو, آصف علی اور ڈاکٹر سید محمود کو کمشنر کے پاس لایا گیا. ریلوے اسٹیشن پاس ہی میں ہے, بس کچھ ہی دیر میں ہمیں یہاں سے رخصت کیا جائے گا. مولانا, کیا آپ کو پتا ہے کہ گاندھی جی بھی لائے گئے اور دوسرے کمرے میں رکھے گئے؟ اچھا, پر افسوس کہ حکومت ہمیں ان سے ملنے نہیں دے گی. یہ آپ لوگ کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ ان رہنماؤں کے گرفتاری کے خلاف بھار بھیڑ نعرے لگا رہی ہے, تمام ہجوم پر لاٹھی چارج کر کے ان کو کنٹرول کرو. تم لاٹھی چارج نہیں کر سکتے. جواہر صحیح فرما رہے ہیں, لاٹھی چارج کی کوئی ضرورت نہیں. جناب والا, مجھے سخت افسوس ہے مگر مجھے ان باتوں کا حکم دیا گیا ہے اور میں ان پر عمل کرنے کے لیے مجبور ہوں. ایک اور آسان طریقہ ہے, آپ ہم لوگوں کو جلد سے جلد اس شہر کے باہر لے جائیے, لوگ رفتہ رفتہ خاموش ہو جائیں گے. لے جائیے ان سب کو, چھالیے چھالیے. ارونا, اپنی صحت کو نظر انداز مت کرنا. آپ میری فکر مت کیجیے گا. اور ہاں, آزادی کی جنگ برقرار رہے گی. جے ہند, جے ہند. چلیے. جے ہند. یہ الجھنیں, گرفتاریاں, اس کا کسی کو خوف نہیں تھا. سب کے ذہن ہم آہنگی کے عروج پر تھے. ہر شخص کے دل میں بس ایک ہی بات تھی, آزادی, ہندوستان کی آزادی. پہلی رات کے بعد تو لگتا ہے نیند بھی ہم سے خفا ہے. اگر ہم سب اسی طرح نظر بند رہے اور گاندھی جی بھی, تو تحریک آزادی کا کیا ہوگا؟ یہی نہیں, جنہ کو مسلمان نوجوانوں کو گمراہ کرنے کا ایک اور زبردست موقع مل گیا ہے. برطانوی حکومت بے شک ہمیں نظر بند رکھے لیکن مولانا کا جیل سے باہر رہنا نہایت ضروری ہے.
नहीं तो मिस्टर जिन्ना मुसलमानों को भड़काते ही रहेंगे। लेकिन अब ये लालची खुदगर्ज अंग्रेज हुकूमत हिंदुस्तानियों को नहीं दबा सकेगी। अभी सुभाष को देख लो, उसने अपनी आज़ाद हिंद फौज का ऐलान कर दिया, और जहाँ तक मैं सुभाष को जानता हूँ, अंग्रेजी हुकूमत के नाक में दम करके ही रहेगा। मौलाना आज़ाद का कलम जब उठता था रवा दवा होता था, जिस मौजू पर लिखते थे तो उसका पूरा हक अदा करते थे। अहमदनगर जेल में उन्होंने जो कुछ लिखा वो उनकी किताब गुबारे खातिर में शामिल हुआ। जंगल के मोर को कभी बागों और चमन की जरूरत नहीं होती, जहां कहीं अपने परों को खोल देगा एक चमनिस्तान खिलेगा। कैद खाने की चार दीवारियों के अंदर भी सूरज चमकता है, और चांदनी रातों ने कभी कैदियों और गैर कैदियों में इम्तियाज नहीं किया। जिस कैद खाने में सुबह रोज मुस्कुराती हो, शफक हर रोज निखरे, परिंदे हर सुबह शाम चहकें, ऐसे में कैद खाने में होने पर भी अपने आप को ऐशो मतानियत के सामानों से खाली क्यों समझ लिया जाए? अगर दुनिया की सारी मसनूई खुशनुमाइयाँ ओझल हो गईं तो हो जाएं। सुबह अब भी हर रोज मुस्कुराएगी, चांदनी अब भी जलवा फरोशियाँ करेगी, हम अपने से बाहर सारी चीज़ें ढूंढते रहेंगे मगर अपने खोए हुए दिल को कभी नहीं ढूंढेंगे। मैं आपको बतलाऊं इस राह में मेरी कामरानियों का राज क्या है। लोग हमेशा खोज में लगे रहते हैं कि जिंदगी को बड़े बड़े कामों के लिए काम में लाएं, लेकिन ये नहीं जानते कि यहाँ एक सबसे बड़ा काम खुद जिंदगी है। यहाँ इससे ज़्यादा आसान काम कोई ना हुआ कि मर जाइए, और इससे ज़्यादा मुश्किल काम कोई ना हुआ कि जिंदा रहिए। मैं दिल को मरने नहीं देता, कोई हालत हो, इसकी कोई तड़प कभी धीमी नहीं पड़ेगी। मैं जानता हूं कि यहां जिंदगी की सारी रौनकें इसी मैं कदाए खलबत के दम से हैं। ये उजड़ा और सारी दुनिया उजड़ गई। वाह मौलाना, आप लिखते जाइए, मैं पढ़ता जाता हूं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम। आइए आज हमारे साथ जेल की चाय पीजिए। पिलाइए पिलाइए। मौलाना, कल रात वो बेहतरीन गजल के आप अपने रेडियो पर बजा रहे थे। अरे नहीं भाई, आपको थोड़ी गलत फहमी हुई है। हमारा रेडियो तो कमांडिंग ऑफिसर ने रख लिया था, वो शायद पीछे कुछ फौजी बसे हैं, वहाँ से कुछ रेडियो की आवाज़ हम तक पहुँच रही थी। काफ़ी अरसे बाद गज़ल का लुत्फ उठाया, और क्या लाजवाब मौसीकी थी। हाँ, नादान तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। भाई मौलाना, शायरी से आपका लगाव तो कुदरती है, लेकिन मौसीकी। हाँ जवाहर, मेरा बचपन से ही मौसीकी से ताल्लुक रहा है। मौसीकी से यानी? अरे भाई, मैंने बाकायदा तालीम हासिल की है, रियाज करता आया हूँ। ये कैसे मुमकिन है, और आपके वालिद ने इसकी इजाजत कैसे दे दी, जबकि वो तो नक्शबंदी सिलसिले के थे। हाँ वो तो थे, वो ऐसा है कि छोटी सी उम्र में ही मैंने वो संस्कृत की किताब थी राग दर्पण, उसका फारसी तर्जमा पढ़ा। वाह, किताब पढ़ के मौसीकी सीख ली, और रियाज? नहीं, ये तो आप सही कह रहे हैं, किताब पढ़ के तो मौसीकी सीखी नहीं जा सकती, उस्ताद की जरूरत होती है। मतलब आपका इल्म अधूरा ही रह गया? नहीं नहीं, मेरे वालिद के एक मुरीद हुआ करते थे मसीद खान, खानदानी गवैये थे, अगरचे उन्होंने अपना पेशा छोड़ दिया था, लेकिन फिर भी मैं अब्बू की नज़र से बचकर दूसरों के घर में जाकर मुसलसल 4-5 साल तक उनसे तालीम हासिल करता। मौलाना जी, ये आपका टेलीग्राम आया है।
اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. کیا ہوا مولانا، کس کا تار ہے؟ ہماری بیگم کا انتقال ہوا، کلکتے سے تار آیا ہے. بہت افسوس ہوا مولانا، اپنے آپ کو سنبھالیے، صبر سے کام لیجیے. شکریہ جناب. میں کچھ دیر تنہا رہنا چاہوں گا. کھولیے. کس تکلیف سے انہوں نے اس کو سہا ہوگا، اور پھر اسی شام جب وہ گئے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کھانا کھانے تو وہ کمپوز تھے. پھر مولانا، جواہر اور آصف علی نے 3 سال احمد نگر قید میں گزارے. مئی 1945 میں ہندوستان کی سیاسی صورتحال پر مشورے کے لیے وائسرائے لارڈ ویبل لندن گئے. مئی کے آخر میں وہ ہندوستان واپس آئے تو اعلان کیا کہ شملہ میں کل جماعتی کانفرنس ہوگی. جیل میں مولانا کی صحت خراب ہو گئی تھی، وزن کم ہو گیا تھا. ڈاکٹروں کا مشورہ تھا کہ آرام کریں، لیکن ملک کے لیے وہ اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھے. ویلکم مولانا، بیٹھیے. جی شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ کانگریس کی صدر کی حیثیت سے آپ مسٹر کرسپ کے پروپوزل کو کبھی منظوری نہیں دے سکتے تھے، کیونکہ انہوں نے کوئی اشورنس نہیں دی تھی کہ اختیارات صحیح معنی میں ہندوستانیوں کے ہاتھ ہوئیں گے اور وائس روائے کیول نام کے صدر ہوئیں گے. کیا میں ٹھیک فرما رہا ہوں؟ جی بالکل صحیح. اب میں وائس روائے کی حیثیت سے آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہوگا، میرا یقین کیجیے. جی، اس یقین دہانی کے لیے بہت بہت شکریہ. لیکن مولانا، کانگریس پارٹی کو مسلم لیگ کے ساتھ شملہ کانفرنس میں آنا ہوگا. جی، مسلم لیگ کے ساتھ اس وقت کوئی بات چیت یا قرار مشکل ہوگی، کیونکہ اس پارٹی کو یہ لگتا ہے کہ اسے برطانوی حکومت کی سرپرستی حاصل ہے. اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ میں ان کا فیور کر رہا ہوں تو وہ بالکل غلط ہے. میں ٹوٹلی انبائسڈ ہوں، غیر جانبدار. یہ جان کر بہت خوشی ہوئی. شملہ میں کانگریس پارٹی کی طرف سے ان کے صدر مولانا آزاد کے علاوہ مہاتما گاندھی، پنڈت جواہر لال نہرو، سردار پٹیل اور بھولا بھائی دیسائی اور کئی رہنما پہنچے، اور مسلم لیگ کی طرف سے جناب جنا اور ان کے ساتھی. سکھوں کی نمائندگی کرنے سردار تارا سنگھ پہنچے. ہمارا ارادہ بالکل صاف ہے، ایسے موقع پہ جہاں عالمی جنگ جاری ہے ہم ہندوستان کو آزادی نہیں دے سکتے، کیوں نہ ہم ایک ورکنگ کمیٹی کی فارمیشن کی بات کریں جس میں ہندوستان کے سبھی طبقوں کے نمائندوں کو لیا جا سکتا ہے جو یہاں موجود ہے، اور جو ہندوستان کے بڑے حصے اور طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں ہندوستان کی تقسیم اور پاکستان کا قیام. کانگریس پارٹی ہندوستان کی تقسیم کے سراسر خلاف ہے. یہ ملک جتنا ہندوؤں کا ہے اتنا ہی مسلمانوں کا بھی. سکھوں کی نمائندگی کرتے ہوئے میں بھی ہندوستان کی تقسیم کے خلاف ہوں. جہاں تک میں سمجھتا ہوں، پاکستان کی مانگ ہندوستان کے سبھی طبقوں کو منظور نہیں ہوگی، کیوں نہ ہم ایک ورکنگ کمیٹی بنانے کی بات کریں. میں مسلم لیگ کے نمائندے کی حیثیت سے دعویٰ کرتا ہوں کہ ہماری پارٹی اکیلے اس ملک کے مسلمانوں کی نمائندگی کرتی ہے. میں جناح صاحب کے اس دعوے پر اعتراض کرتا ہوں. کانگریس میں کئی مسلمان ہیں اور بے شمار مسلمان کانگریس پارٹی کی حمایت بھی کرتے ہیں. مسلم لیگ تو مسلمان اکثریت والے صوبوں میں بھی برسر اقتدار نہیں. میں آپ کی بات سے متفق ہوں مسٹر جناح. آپ کی پارٹی مسلمانوں کے ایک بہت بڑے طبقے کی نمائندگی بے شک کرتی ہے، لیکن سارے مسلمان آپ کی حمایت نہیں کرتے. مولانا کی بات پر آپ کی حمایت سے میں ناخوش ہوں. میرا مطالبہ یہ ہے کہ صرف ہماری پارٹی کو ایگزیکٹو کونسل میں مسلمانوں کو نامزد کرنے کی اجازت ملنی چاہیے. جناح صاحب، آپ کو مسلمانوں کو ایگزیکٹو کونسل میں نامزد کرنے کی آزادی ہے، لیکن آپ ہم پہ کیوں روک لگا رہے ہیں؟ ہم نے یہ تو کبھی نہیں کہا کہ ہم صرف ہندوؤں کی نمائندگی کریں گے. میں ایک مسلمان ہوں اور کانگریس پارٹی کا صدر بھی ہوں. میں
چاہوں تو ہندوؤں، مسلمانوں، سکھوں یا کسی اور مذہب کے ماننے والوں کو نامزد کر سکتا ہوں۔ اس میں یہ آپ کا مسئلہ کیسے بنتا ہے؟ کانگریس اس کے لیے مسلمانوں کی نامزدگی کے اختیار سے دستبردار نہیں ہو سکتی، ہم یہ معاہدہ نہیں کر سکتے۔ مولانا کی رائے ٹھیک ہے مسٹر جناح، آپ کانگریس کے مسلمانوں کی نمائندگی کے امکان سے کیوں پریشان ہیں؟ آپ کی پارٹی کو بھی کئی مسلمانوں کو نامزد کرنے کا موقع ملے گا۔ میں معافی چاہتا ہوں، میں یہ معاہدہ نہیں کر سکتا۔ اعلان کے مطابق ہندوستان میں عام انتخاب ہوئے۔ کانگریس کو بنگال، پنجاب اور سندھ کے سوا باقی تمام صوبوں میں اکثریت حاصل ہو گئی۔ مولانا آزاد خود مختلف صوبوں کی راجدھانیوں میں گئے، ہر ممکن اتحاد کی کوشش کی، دوسری پارٹیوں کی حمایت بھی حاصل کی، لیکن محمد علی جناح کی پالیسی تھی کہ کانگریس سے کسی طرح اشتراک نہ کیا جائے۔ جنگ میں جمہوریتوں کی فتح ہونے پر آزاد ہند فوج کے افسران پر مقدمہ جاری ہوا۔ افسران کو سزا ملنے پر ہندوستان میں اتنا زبردست غم و غصہ پیدا ہوا کہ انگریزی حکومت کی فوج میں کام کرنے والے ہندوستانیوں نے بغاوت کر دی۔ پولیس میں شامل بہت سے ہندوستانی بھی کھلے عام تحریک آزادی کے ساتھ ہو گئے۔ اب برطانوی حکومت کو احساس ہو گیا تھا کہ ہندوستان چھوڑنے کا وقت ہو چلا ہے۔ انگریز تو سمجھ رہے تھے کہ مولانا اور ان کے ساتھی کیا چاہتے ہیں، پر مسلم لیگ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ بٹوارے کے نتائج کتنے برے ہو سکتے ہیں۔ ان نتائج کو اگر کوئی سمجھتا تھا تو وہ تھے مولانا ابوالکلام آزاد۔ بہت سینئر جرنلسٹ شورش کشمیری، مولانا کے بڑے معتقد بھکت قسم کے انسان ہیں۔ مولانا کے لیے ہندوؤں اور مسلمانوں کے بیچ میں فاصلہ اتنا گہرا ہو گیا ہے، آپ کو نہیں لگتا مولانا کی ان حالات میں پاکستان بن کر ہی رہے گا؟ اگر میری نظر میں پاکستان ہندو مسلم مسئلے کا حل ہوتا تو میں خود اس سے اتفاق کرتا، پر مجھے یقین ہے کہ یہ پاکستان حل ہونا تو دور، نئی مصیبتیں پیدا کر دے۔ اگر نیا ملک بن بھی جاتا ہے تو سارے ہندوستانی مسلمانوں کو شامل نہیں کر پائے گا، اور جو مسلمان پاکستان نہ جا کر ہندوستان میں رہ جاتے ہیں انہیں شک کے دائرے سے دیکھا جائے گا، اور ہندو فرقہ واریت اور مضبوط ہو جائے گی۔ اسلام کوئی سیاسی اقتدار حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں، یہ تو صحیح راستے پر چل کر روحانی تبدیلی لانے والا دین ہے۔ پاکستان کی جو مانگ ہے وہ سیاسی مانگ ہے، جس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں۔ اور یہ بھی تو غور کرنے کی بات ہے کہ اگر یہ مانگ اسلام کے نام پہ کی جا رہی ہے تو کیا اسلامی نظام میں اس کی اجازت ہے یا نہیں، اور اگر ہوتی تو ایسا کیوں کہتے کہ اسلام ساری انسانیت کے لیے ہے؟ مذہب کی بنیاد پر ملکوں کی تقسیم کرنا مسلم لیگ کی سیاست ضرور ہے، لیکن اسلام میں اس کی کوئی جگہ نہیں۔ اگر پاکستان بنتا ہے وہاں پر اسلام کے الگ الگ نظاموں کو ماننے والے اپنے نظام کو صحیح بتاتے ہوئے فساد کریں گے۔ آخر جب دو نسلی نظریے کی بنیاد پر ملک بن رہا ہے اور غیر مسلمانوں کو سیاسی اور معاشرتی طور پر الگ سمجھا جا رہا ہے تو مسلمانوں کی الگ الگ جماعتیں اپنے آپ کو صحیح ٹھہراتے ہوئے لڑ پڑیں گی۔ پاکستان تو اسلام کے نام میں ہی بنایا جائے گا، آخر اس میں غلط کیا ہے؟ ارے میاں، یہی تو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مذہب کے نام پہ کی گئی کوئی چیز ضروری نہیں ہے کہ مذہب کے مطابق۔ پاکستان کی مانگ کرنے والے مسلمان اب سچ سننا ہی نہیں چاہتے، وہ کالے کو سفید بول دیں گے پر اپنی مانگ نہیں چھوڑیں گے۔ میں آج انہیں آگاہ کر رہا ہوں کہ اس تقسیم کے نتیجے صرف ہندوؤں کے لیے ہی نہیں بلکہ ان کے لیے اس سے کہیں زیادہ برے ہوں گے۔ مذہب کے نام پر ایک ملک کے نقشے پر ایک لکیر کھینچ دی جائے جس کی بنیاد قومی نفرت ہوگی، اور ہندوستان اور پاکستان ایک دوسرے کے دشمن بن جائے۔ تقسیم کی وجہ سے خون کے دریا بہیں گے، پاکستانی پنجاب سے ہندوؤں اور سکھوں کو نکالا جائے گا، اور پھر جو مسلمان ہندوستان میں رہیں گے وہ دہشت کا شکار بن جائیں گے۔ منصبدار اور جاگیردار نئے ملک کی معیشت کا ستیہ ناش کر دیں گے اور اسے بیچ کھائیں گے۔
जिना साहब ने एक और मसले पर गौर नहीं किया, बनने वाले पाकिस्तान के बंगाली मुसलमानों की माशरत और जुबान अलग। कोई भी मुल्क सिर्फ मजहब की बुनियाद पर एक नहीं हो सकता। अब आप अरब के मुल्कों पर गौर फरमाइए, उनका मजहब एक है और काफ़ी हद तक उनकी जुबान और माशरत भी एक है, पर एक मुल्क होना तो दूर, अरबी मुल्कों के बीच अक्सर मसले हो जाते हैं। पाकिस्तान का महरूमी तबका तब तक पाकिस्तान के साथ रहेगा जब तक जिना साहब और लियाकत साहब जिंदा हैं, पर उसके बाद एक न एक दिन अलग मुल्क बनकर पाकिस्तान को दो लफ्ज कर देगा। फिर पाकिस्तान के पठान, सिंधी, बलूची और उर्दू बोलने वाले लोगों के बीच में मसले पैदा हो जाएंगे और हो सकता है कि बचा हुआ मुल्क भी टूट जाए। तब पाकिस्तान के लोग सोचेंगे कि उन्होंने ये मुल्क बनाकर क्या पाया। हमसाया मुल्कों के साथ पाकिस्तान के रिश्ते खराब रहेंगे, आलमी ताकतों के कर्जे भी भारी रहेंगे और उस मुल्क के होने वाले सियासतदान जिन्होंने हम कांग्रेसियों की तरह कुर्बानियां नहीं दी उसे चला नहीं पाएंगे। और ये भी मुमकिन है कि सियासत की बागडोर फौज के हाथ में आ जाए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं मिस्टर जिना और बरतानवी हुकूमत के साथ किसी ऐसे समझौते पर आ जाऊँ जिससे हिंदुस्तान बिना तकसीम हुए आज़ाद हो जाए। शुक्रिया मौलाना। तीन मुल्क बट गए, टू नेशन थ्योरी ख़त्म हो गई और रिलीजन एज अ बेसिस फॉर स्टेटहुड वो बात बिल्कुल ही आर्ग्यूमेंट ही ख़त्म हो गई बांग्लादेश के बनने के बाद। कैबिनेट मिशन की कॉन्फ्रेंस दिल्ली और शिमला में हुई। कांग्रेस की नुमाइंदगी मौलाना आज़ाद के साथ सरदार पटेल और नेहरू ने की। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने कैबिनेट मिशन की तजावीज़ को कबूल कर लिया। जिन्ना बड़ी मुश्किल से इस बात पर राजी हुए, पर उनके पास कोई और चारा भी नहीं था। इसी दौरान मौलाना आज़ाद की जगह पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के सदर बनाए गए। उन्होंने ये बयान दे दिया कि कांग्रेस दस्तूर साज असेंबली में शिरकत करेगी लेकिन अपने आप को किसी मुआहदे की पाबंदी नहीं करेगी। फिर मुस्लिम लीग का इजलास हुआ जिसमें कैबिनेट मिशन प्लान को मुस्तरद कर दिया गया, जबकि कांग्रेस ने फिर से कैबिनेट मिशन के प्लान को मंजूरी दे दी, जिसके तहत 12 अगस्त को जवाहरलाल नेहरू को इंटरिम हुकूमत कायम करने की दावत दे दी। नेहरू ने जिना से बात की लेकिन वो राजी नहीं हुए। मुस्लिम लीग ने सीधे तौर पर अमल का फैसला ले लिया। 16 अगस्त को कलकत्ते में कत्लो गारत गरी का तूफान बरपा हो गया। हिंदू मुस्लिम दंगों ने हर तरफ तबाही मचा दी। मुनाफरत के माहौल में इंटरिम हुकूमत के क़याम के लिए रहनुमा जमा हुए। वायसराय की इमा पर नज़्म व नस्क कायम रखने के लिए, इंटरिम हुकूमत में शामिल होने के लिए मुस्लिम लीग भी तैयार हो गई। पटेल साहब, मेरी बात पर ज़रा दोबारा गौर कीजिए। कैबिनेट मिशन प्लान में मरकज़ी वज़ारत दाखिला को कोई ख़ास हैसियत हासिल तो है नहीं, लेकिन अगर हम वज़ारत मालियात मुस्लिम लीग को दे दें तो पूरी मिलीजुली सरकार का नुकसान होगा, ये मुनासिब नहीं रहेगा। मौलाना, मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूं। मेरे ख्याल से हमें किसी भी हालत में दाखिली उमूर को छोड़ना मुनासिब नहीं होगा। क्यों ना मालियात महकमा मुस्लिम लीग को दे दिया जाए। अरे लेकिन इसी से तो हमारी सरकार पे नुकसान होगा। गुड आफ्टरनून जेंटलमैन। नमस्कार। मुस्लिम लीग को कौन सा महकमा देने का फैसला किया आपने? हमने ये तय किया है कि मालियात महकमा मुस्लिम लीग को दे दिया जाए। ठीक है, as you wish। वजारत मालियात मुस्लिम लीग को दे दी गई। इसकी कीमत कांग्रेस और हिंदुस्तान को बहुत भारी पड़ी। इंटरिम हुकूमत कायम तो हो गई, पर वही हुआ जिसका खदशा मौलाना आजाद ने जाहिर किया था। मजबूर होकर सरदार पटेल भी मुल्क की तकसीम पर राजी हो गए। मौलाना आज़ाद इंटरिम हुकूमत में शामिल नहीं हुए, वो अलग ही रहना चाहते थे, लेकिन 15 जनवरी 1947 को उन्हें अपना फ़ैसला बदलना पड़ा। गांधी जी के कहने पर महकमे तालीम की जिम्मेदारी संभाली। लॉर्ड माउंट बैटन वाइस रॉय मुकर्रर हुए। अगले कुछ महीनों में इन मुश्किलों का हल निकल आएगा। इस वक्त सबसे बड़ा मसला फिरके वाराना फसादात का है। कम्युनल राइट्स का हल निकालना बहुत ज़रूरी है। जी ये तो बहुत ज़रूरी हो गए।
इस मसले पर मुस्लिम लीग और कांग्रेस को साथ मिलकर आखिरी कोशिश करनी चाहिए। मुस्लिम लीग तो कानून साज असेंबली का भी बायकॉट कर रही है, और फिर सूबों के इलाहाक का भी मसला है। पार्टीशन से मसला हल हो सकता है। यानी बंटवारे से? तकसीम को मानकर हम एक मुस्तकिल दुश्वारी पैदा कर देंगे। इससे फिरकावारियत का मसला हल तो ना होगा, बल्कि मुल्क की एक दायमी खसूसियत बन जाएगा। ये जिन्ना साहब ने जो दो कौमों का नारा बुलंद किया है, तकसीम पे राजी होने का मतलब ये है कि हम इस नजरिए को सही मानते हैं। बंटवारे से जो नुकसान होगा, इसका अभी सही सही अंदाजा नहीं लगाया जा रहा। तकसीम की पॉलिसी गलत है, लेकिन मरकजी हुकूमत ने मुस्लिम लीग का जो रवैया है, उससे हुकूमत नहीं चल सकती। आए दिन झगड़े होते रहते हैं। लेकिन बंटवारे से बचने के लिए हमें पुरजोर कोशिश करनी चाहिए। हमें खुशफहमी में मुब्तला रहने की जगह हकीकत को देखना चाहिए, और लॉर्ड माउंटबेटन की मुखालफत करना मसलहत का हल नहीं। मेरे लिए यह तस्लीम करना मुमकिन नहीं हो। अगर हम तकसीम पर राजी हो गए तो आने वाली नस्लें हमें कभी माफ नहीं करेंगी, और यह कहा जाएगा कि हिंदुस्तान की तकसीम की जिम्मेदारी जितनी मुस्लिम लीग की थी, उतनी ही कांग्रेस की भी। पर मौलाना, सच्चाई ये भी तो है कि मुस्लिम लीग वाले हुकूमत चलने भी तो नहीं दे रहे। ये बात मुझे तस्लीम नहीं। दोनों की बातों से मौलाना आजाद मायूस हो गए। अब सिर्फ गांधी जी ही एक ऐसे शख्स थे जिनसे वो बात कर सकते थे। तो आप आ गए मौलाना। तकसीम तो अब वाकई एक खतरा बन गई है मौलाना। वल्लभ भाई और जवाहर ने तो हथियार डाल दी। आपका क्या इरादा है? मैं तो हमेशा से ही तकसीम के खिलाफ था, और अब भी जवाहरलाल और वल्लभ भाई के बाद सारी उम्मीदें आपसे। ये भी कोई पूछने की बात है मौलाना। कांग्रेस अगर तकसीम को कबूल करेगी तो मेरी लाश को रौंद कर करेगी। मेरे जिस्म में जब तक जान है, तकसीम को कभी कबूल नहीं करूंगा। और मेरा बस चले तो कांग्रेस को भी राजी नहीं होने दूंगा। किसी भी तरह से हमें यह तकसीम रोकनी होगी गांधी जी। देखो, मगर आखिरकार सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू ने गांधी जी को भी अपना हम ख्याल बना लिया। वो भी बंटवारे के लिए राजी हो गए, जबकि गांधी जी ने मिस्टर जिन्ना को वजारात बनाने और वजीरों की नामजदगी करने की तजवीज भी पेश की थी, लेकिन उसे नामंजूर कर दिया गया। 15 अगस्त 1947 को रात 12 बजे हिंदुस्तान की आजादी का ऐलान हुआ। जाहिर है 14 अगस्त 1947 का दिन पाकिस्तान के मुसलमानों के जश्न का दिन था, हिंदुओं और सिखों के लिए मातम का दिन साबित हुआ। जब ये पार्टीशन हो गया, पार्टीशन होने के बाद फिर खून खराबा हुआ। पाकिस्तान से ट्रेन्स कटी हुई आती थी गैर मुस्लिम लोगों की, हिंदुओं की, सिखों की। दिल्ली से, नॉर्थ इंडिया से ट्रेन्स कटी हुई जाती थी लाशों की, मुसलमानों की। कितने लाखों फूल खिले पर पौधे ऐसे उजड़े, अंग्रेजों के तूफानों में खुशबू रोती रोती सहम गई बाहर में, सहम गई बाहर में। मैं जीता हूँ तेरे लिए,
प्यारे हिंदुस्तान मेरे मैं जीता हूँ तेरे लिए प्यारे हिंदुस्तान मेरे तू हिंदू है तो क्या हुआ मैं मुसलमान तो क्या हुआ तू हिंदू है तो क्या हुआ मैं मुसलमान तो क्या हुआ कुर्बान है सब तेरे लिए मौलाना साहब जिंदगी तेरे क्या बात है आप बड़े रंजीदा दिखाई दे रहे हैं अरुणा जी मैंने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया अगर तकसीम नहीं रोक पाए ये मेरी बदकिस्मती है जो मैं आपको इस हाल में देख रही हूँ मौलाना साहब जो हो गया सो हो गया उसे भूल जाइए आप तो औरों को तसल्ली देते आए हैं कैसे भूल जाऊं कैसे भूल जाऊं मैं आजादी का वो ख्वाब जिसमें मैंने हिंदुस्तान की सरहद को खैबर तक देखा ऐसे भूल जाऊं उन आजादी के मतवालों को जिन्होंने अपने हिंदुस्तान की आजादी के लिए ना सब कुछ नछावर कर दिया यहां तक कि अपनी जान पर भी खेल गए मौलाना साहब यूं समझिए कि हमारी किस्मत में यही लिखा था अब हम जितना भी रो लें या सर पटक लें हम बेबस हैं अगर हमें यही लूटी पिटी आजादी मिलनी थी तो फिर इतनी जद्दोजहद करने का क्या मकसद था अफसोस गांधी भी हार मान गए मौलाना सवाल हमारे या गांधी जी के हार मानने का नहीं है तकसीम की जड़ तो जिन्ना है आज के इस दिन जब पंजाब का पानी दो हिस्सों में बट गया और एक मां को हम सब ने मिलकर दो टुकड़ों में बांट दिया मुझे तो ऐसा महसूस हो रहा है कि हम सब जिन्ना बन गए मौलाना साहब बर्रे सगीर की किस्मत में शायद यही लिखा था मैंने पूरी कोशिश की आपने भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी लेकिन हम मुल्क की तकसीम नहीं रोक पाए क्योंकि मजहब का जुनून हद से भी ज्यादा बढ़ गया था अरुणा जी आज मैं ये बात बबांग दहल कह रहा हूं कि जिन मुसलमानों ने तकसीम का ख्वाब देखा था और इस्लामी जमहूरियत की बुनियाद डालने की बात की थी आज उनकी बात कबूल हो गई और हम गुनहगारों की दुआएं काम में ना आई मगर आज मैं ये बात भी 2 रुपए के कागज पर लिख सकता हूं कि जिस भी चीज पर मजहबी जुनून का अमली जामा पहनाया जाता है वो लंबी मुद्दत तक कामयाब नहीं हो पाती मुझे साफ नजर आ रहा है कि पाकिस्तान भी 2 हिस्सों में बट जाएगा एक जानेब मजहबी जुनून वाले तो दूसरी जानेब जदीद तहजीब वाले होंगे और उन दोनों में जब टकराव होगा तो पूरे पाकिस्तान में बेचैनी फैल जाएगी उन्होंने सोचा मेरी सारी मेहनत बेकार गई तो उनको कई दिन तक वो जो थे बोले नहीं सिर्फ चाय पीते थे उन्होंने खाना भी नहीं खाया था कई दिन तक इस सूरत हाल से मुतासिर होकर मौलाना आजाद जामा मस्जिद दिल्ली में खिताब फरमाते हैं मेरे अजीजों आप जानते हैं कि शाहजहां की इस आलीशान मस्जिद में मैं आज आपके सामने क्यों खड़ा हूं आज आप अपने आप को बेचैन महसूस कर रहे हैं और आपके दिलों में खौफ है मैं जानता हूं कि आप में से चंद लोग ऐसे होंगे जिन्होंने मुस्लिम लीग की गलत राह पर ले जाने वाली रहनुमाई को नहीं अपनाया लेकिन आप में से ज्यादातर ने इन्हीं इख्तदार के भूखे सियासतदानों को अपना रहनुमा माना और मेरे लाख समझाने पर भी समझने की कोशिश न की तुम्हें याद है मैंने तुम्हें पुकारा और तुमने मेरी जुबान काट दी मैंने जब कलम उठाया तो तुमने मेरे हाथ कलम कर दिए
میں نے جب چلنا چاہا تو تم نے میرے پاؤں کاٹ دیے، اور میں نے جب کروٹ بدلنی چاہی تم نے میری کمر توڑ دی۔ آج میں اپنی ہی مادر وطن میں ایک یتیم کی طرح محسوس کر رہا ہوں۔ ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا ہوگا میں نے آپ سے کہا تھا کہ ملک کی تقسیم کا ارادہ تمہارے لیے بہت خطرناک ہو سکتا ہے، اسے چھوڑ دو۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ جن کھمبوں کا تم سہارا لے رہے ہو وہ ٹوٹ جائیں گے، اور دیکھو جن سیاست دانوں کو تم نے اپنا رہنما مانا وہ آج تمہیں اس حال میں چھوڑ گئے۔ میں آپ کے زخموں کو اور گہرا نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایک بات سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کہ ملک کی تقسیم ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ دلی کی اس جامع مسجد کی میناریں تم سے سوال پوچھ رہی ہیں، کیا یہ ملک تمہارا نہیں ہے؟ تم کہاں جانا چاہتے ہو اور کیوں؟ یہ ملک تمہارا اتنا ہی ہے جتنا کسی اور کا۔ اپنے دلوں کو مضبوط کرو اور خدا پہ یقین قائم رکھو۔ ہندوستان کی سیاست اب رخ بدل چکی ہے اور اس میں فرقہ پرستی کی کوئی جگہ نہیں، اور یہ نہ سوچو کہ تم تبدیلی کے لیے تیار نہیں ہو۔ ستارے ٹوٹ چکے ہوں لیکن سورج تو چمک رہا ہے، اس کی شعاعوں سے اپنی راہوں کو روشن کر دو۔ سمجھ لو اگر تم بھاگنے کے لیے تیار نہیں ہو تو کوئی بھی طاقت تمہیں نہیں بھگا سکتی۔ آؤ عہد کرو کہ یہ ملک ہمارا ہے اور اس کی تقدیر کے ہر بنیادی فیصلے ہماری آواز کے بغیر ادھورے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی عمر ہو ہزار سال، ہر سال کا ہو ایک ہزار برس۔ رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے؟ غالب کو تو صرف ایک اپنی شاعری کا رونا تھا، نہیں معلوم میرے ساتھ قبر میں کیا کیا چیزیں جائیں گی۔ افسوس کہ زمانہ میرے دماغ سے کام لینے کا کوئی سامان نہ کر سکا۔ مولانا آزاد نے ملک کے پہلے وزیر تعلیم کی حیثیت سے اپنی سبھی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھایا۔ وزیر تعلیم کی حیثیت سے مولانا نے جو کارنامہ انجام دیا اس سے ہمارے ملک کے تعلیمی ڈھانچے کی بنیاد پڑی۔ 19 فروری 1958 کو مولانا آزاد اپنے غسل خانے میں پھسل گئے۔ 22 فروری 1958 کو پنڈت جواہر لال نہرو ان سے ملنے آئے۔ مولانا کی طبیعت کیسی ہے؟ لگاتار بگڑتی جا رہی ہے۔ مولانا، مولانا مجھے سن پا رہے ہیں؟ مولانا، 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 آج میں نے اپنا ایک بہت ہی عزیز دوست کھو دیا ہے۔ بے ہوشی کی حالت میں بھی آزاد اپنی کچھ سانسیں میرے لیے بچا کر رکھے ہوئے تھے۔ ان کی محبت ہی کچھ ایسی تھی کہ بنا مجھے الوداع کہے وہ اس دنیا سے رخصت نہیں ہو سکتے تھے۔ آنسوؤں کے پیچھے چھپے اندھیرے سے میں واقف ہوں، لیکن گہری سیاہ رات کا احساس مجھے آج ہوا ہے۔ گہرے اندھیرے میں اپنے کو کھڑا دیکھ رہا ہوں، اکیلا
बिल्कुल अकेला, बिन आजाद के जवाहर। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राधा कृष्णन, मतलब ये किस तरह रो रहे थे। और पंडित जी तो खैर कोई कहने की बात ही नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये महसूस किया कि कुछ ऐसी औरतें जिनकी अच्छी खासी तादाद थी, जो बहुत गरीब कमजोर, कहीं से ये नहीं लगता था कि कभी मौलाना का से इनका कोई ताल्लुक हो सकता है, कोई रिश्तेदारी हो सकती है, कहीं दूर दूर तक नहीं। और वो बस रोई जाती थी और तीसरे दिन या चौथे दिन या पांचवें दिन उनके इंतकाल के, उनकी जो जहां उनकी कब्र है आज जामा मस्जिद के सामने, वहां पर पंडित जी गए तो बताया गया कि ये जो एक औरत वहां बैठी हुई कुरान पढ़ रही है, ये कई दिन से लगातार सुबह आती और शाम को जाती है, कुरान पढ़ती रहती। तो पता चला कि ऐसी वो एक औरत नहीं थी, बल्कि बहुत सी बेवा औरतें थी, बहुत सी नादार औरतें थी, ऐसे बच्चे थे जिनका कोई देखने वाला नहीं था, उन सबको मौलाना 50 रुपए 100 रुपए हर महीने भेजते थे। और ये जो जिनको मौलाना पैसे भेजते थे डायरी मिलने के बाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू की आखिरी सांस तक, आखिरी वक्त तक, उन लोगों को वही रकम पंडित जी हर महीने भिजवाते रहे। कुछ खादी के कुर्ते, पैजामे, शेरवानियां और हजारों किताबें, यही कुछ था उनका सरमाया। यानी इस अजीम शान शख्सियत के पास, जो हिंदुस्तान की आजादी के एक बहुत बड़े रहनुमा थे, हिंदुस्तान की तकसीम के खिलाफ सबसे बुलंद आवाज उठाने वालों में से एक, और इसके साथ साथ हिंदुस्तान के पहले और काबिल वजीरे तालीम भी थे, और एक ऐसे हिंदुस्तानी जो अपने मुल्क से बेशुमार मोहब्बत करते थे। मुल्क ने भी मौलाना आजाद को सीने से लगा कर रखा, उनकी याद को सीने से लगा रखा। क्या उनकी इज्जत तब भी थी, और मैं समझता हूँ हिंदुस्तानियों के दिलों में आज भी उनके लिए वही इज्जत। मैं जीता हूँ तेरे लिए प्यारे हिंदुस्तान मेरे, तू हिंदू तो क्या हुआ, मैं मुसलमान तो क्या हूँ, कुर्बान है सब तेरे लिए, कुर्बान है सब तेरे लिए, कुर्बान है सब तेरे लिए, मेरी जिंदगी तेरे लिए है, जान हाजिर तेरे लिए, मुझे इश्क है, इश्क है, इश्क है अपने वतन से, इश्क है मुझे, इश्क है, इश्क है अपने वतन से, इश्क है, हाँ इश्क है, इश्क है, इश्क है अपने वतन से, इश्क है अपने वतन से, इश्क है।